रहनुमा टीवी, हर तबके के लिए रहनुमाई सबके लिए। रहनुमा टीवी को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। आप हजरात बैठ जाइए, तशरीफ रखें जी। जो अहबाब खड़े हुए हैं तशरीफ रखें, बयान शुरू होने वाला है, बैठ जाइए, वहीं पर बैठ जाएं जहाँ आप हजरात खड़े हुए हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद, मेरे मोहतरम भाइयों और बुजुर्गों, आज सारी दुनिया मेहनत का मैदान बनी हुई है और दुनिया जहां में मेहनत की मुख्तलिफ शक्लें इंसानों ने अपनी अपनी अक्ल और समझ के मुताबिक, समझ के एतबार और मुताबिक बना रखे हैं, और हर मेहनत वाला अपनी मेहनत के जरिए से खुशियां और राहतें समेटना चाहता है, कामयाबी हासिल करना चाहता है। इंटरनेशनल इस्लामिक स्टूडियो। ताजिर तिजारत की मेहनत से नफा उठाकर अपनी ज़रूरतें, हाजतें, अपनी ख्वाहिशात पूरी करना चाहता है। जमींदार जमींदारे के मेहनत से अनाज, गल्ला, फल, सब्जियां समेट कर उनके जरिए से माल व मता जमा करना चाहता है, अपनी हाजत और ख्वाहिश पूरी करना चाहता है। मुलाजिम पेशा अपनी मुलाजमत के जरिए से तनख्वाहें वसूल करके अपने घर की, अपने बच्चों की, बीवी की, माँ बाप की, ज़रूरतमंदों की ज़रूरतें पूरी करना चाहते हैं। इस्लामिक स्टूडियो। ओहदे मनसब वाले अपने ओहदे मनसब की मेहनत के ज़रिए से ऊंचे से ऊंचा मकाम मर्तबा हासिल करके अपने अंदर की ख्वाहिश की तकमील करना चाहते हैं। सियासतदान अपने सियासत की मेहनत के ज़रिए से लोगों में शोहरत और लोगों में नामवरी पैदा करके हुकूमत हासिल करना चाहते हैं। हर शोबे ज़िंदगी वाला अपने अपने शोबे ज़िंदगी में अपनी मेहनत के कमाल को पहुंचकर और उस मेहनत के ज़रिए से दुनिया की सारी खुशियाँ, दुनिया के चैन सुकून, दुनिया के राहत और इत्मीनान समेटना चाहते हैं। मेहनत की शक्लें बना रखी हैं और उन मेहनत की शक्लों में मकसूद और मतलूब सिर्फ एक ही है कि जो जिस शक्ल में मेहनत कर रहा है वो अपनी अपनी मेहनत की उस शक्ल से इत्मीनान वाली ज़िंदगी हासिल करे। हमारे हाजी अब्दुल वहाब साहब रहमतुल्लाह अलैह अपने बयान में एक किस्सा सुनाते थे और अक्सर सुनाया करते थे कि एक अमरीकी और एक मक्सिकी का किस्सा। एक मक्सिकी जो है वो समुंदर के किनारे रेत पर लेटा हुआ एक रस्सा धागा मछली शिकार करने का, जिसमें आगे कांटा है, कांटे में कोई गोश्त है, कुछ है, जिससे मछली देखकर सूंघ कर आ जाती हैं, कांटे में फंस जाती हैं। तो वो समुंदर में डाले, समुंदर के किनारे रेत पे लेटा हुआ उस रस्सी के, उस धागे के किनारे को अपने अंगूठे में लपेट कर आराम से लेटा हुआ था। एक अमरीकी का गुजर हुआ, उसने उससे पूछा कि तुम क्या कर रहे हो? उसने कहा तुझे नजर नहीं आ रहा मैं क्या कर रहा हूँ? उसने कहा कि तुम इस धागे के जरिए से एक मछली पकड़ोगे, अगर तुम इसकी बजाय वो लकड़ी ले लो
जिस के आगे धागा बंधा होता है तो 3-4 लकड़ियां तुम लगा दो और आराम से बैठे रहो, तो 3-4 लकड़ियों में 3-4 मछलियां आएंगी 3-4 कांटों में। तो उस मशरिकी ने कहा कि अच्छा फिर क्या होगा? अमेरिकी ने कहा फिर ऐसा होगा कि वो 3-4 मछलियां तुम बेचोगे, तुम्हारे पास पैसे ज्यादा हो जाएंगे। जब ज्यादा पैसे हो जाएंगे तो फिर उसने कहा फिर क्या होगा? मैंने कहा फिर जब पैसे तुम्हारे पास ज्यादा जमा हो जाए तो तुम एक जाल खरीद लेना। उसने कहा अच्छा फिर क्या होगा? फिर उस जाल से तुम जब शिकार करोगे तो उस जाल में बहुत सारी मछलियां आएंगी। उनका फिर क्या होगा? उन मछलियों को बेचकर तुम्हारे पास और ज्यादा पैसे जमा हो जाएंगे। उसने पूछा अच्छा फिर क्या होगा? तो फिर तुम्हारे पास इतने पैसे जमा हो जाए तुम एक छोटी सी कश्ती ले लेना। अच्छा कश्ती ले लूंगा तो फिर क्या करूंगा? कश्ती लेकर तुम जरा और आगे समुद्र में गहरे पानी में चले जाना, वहां मछलियां ज्यादा मिलेंगी, ज्यादा जाल में मछलियां आएंगी। तो फिर क्या होगा? अमेरिकी ने कहा फिर तुम्हारे पास पैसे और ज्यादा जमा हो जाएंगे, तो तुम एक वो मशीनी कश्ती लॉन्च खरीद लेना और गहरे पानी में जाना। और गहरे पानी में जाओगे तो वहां और ज्यादा तुम्हारे पास शिकार आएंगे, ज्यादा मछलियां होंगी। तो फिर तुम अपने लिए 1-2 मुलाजिम भी रख लेना, पैसे ज्यादा हो जाएंगे। तो फिर और पैसे जमा होंगे तो एक छोटा सा स्टीमर खरीद लेना। फिर क्या होगा? उसने कहा फिर स्टीमर खरीद के तुम और गहरे समुद्र में जाना और वहां पे तुम्हारे साथ अमला भी होगा, वो सारे मिलकर मछली पकड़ेंगे। फिर तुम उन मछलियों को दूसरे मुल्कों में भी भेजना और तुम्हारे पास पैसे ज्यादा हो जाएंगे और पैसे होंगे तो इतने पैसे जमा हो जाएंगे, एक बहरी जहाज ले लेना और बहरी जहाज लेकर समुद्रों में दूर दूर तक मछलियां पकड़ते रहना, मछलियों का शिकार करना और मछलियां शिकार करके मछलियों को मुल्क में बाहर मुल्क में एक्सपोर्ट करोगे, भेजोगे। तो फिर क्या होगा? उसने कहा फिर तू अपना घर बनाना, शादी करना, तेरे बच्चे होंगे। उसने पूछा मैक्सिकी ने फिर क्या होगा? उन्होंने कहा फिर तू आराम से उस घर में रहना। उस अमेरिकी ने कहा कि तू फिर आराम से उस घर में रहना अपने बीवी बच्चों के बीच में। तो उसने कहा कि अब मैं क्या कर रहा हूं? अब भी तो मैं आराम से लेटा हुआ हूं इस रेत में, तूने इतना लंबा चक्कर लगा के मुझे कहा कि अब आराम से रहना तुम्हें। हम सारे उस चक्कर में पड़े हुए, अब ये कर लो, अब ये कर लो, अब ये कर लो, अब ये कर लो, इतनी मेहनतें कर लो, फिर आराम से रहना। वो आराम से रहने की नौबत नहीं आती और मलकुल मौत आ जाते हैं कि चलो अब आराम से मेरे साथ चलो। मेरे भाई और बुजुर्गों, हर तरफ ये दौड़ लगी हुई है। बस दुनिया की मेहनत में अपनी सलाहियत को लगा दो और सलाहियत को लगाकर यहाँ की जिंदगी में खुशियां समेट लो, राहतें ले लो, इत्मीनान और चैन ले लो। मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि सारी दुनिया इस मेहनत के धोखे में पड़ी हुई है। क्या हुकूमत के हवाले, क्या वजारत वाले, क्या सदारत वाले, क्या तिजारत वाले, क्या ज़राअत वाले, क्या मुलाजमत वाले, क्या क्या जो है सियासत वाले, सब के सब धोखे में, सब हम धोखे में और उस धोखे के अंदर पड़े हुए हैं। वो जैसे वो बिल्ली जो है का किस्सा हमारी किताबों में पढ़ते थे, अरबी किताबों में कि एक बिल्ली ने एक रेती के ऊपर उसने जबान फेर दी, जबान फेरी तो उसकी जबान कट के उसमें से खून निकलने लगा। तो उस खून को उसने चाट लिया, बड़ा मजा आया। वो ये समझने लगी कि ये जो रेती है इसको मैं चाट रही हूं तो इसमें से खून निकल रहा, खून तो उसकी जबान कटने से निकल रहा था और वो रेती को चाटती जा रही है और खून निकलता जा रहा और उसी खून को वो चाटती जा रही है। उस रेती के अंदर से खून निकलने के धोखे में अपनी जान गंवा बैठी।
हम सारे इसी धोखे में अपने आप को बर्बादी की तरफ लिए चले गए। यहां जो इस जगत हमें जमा किया गया है, ये जो जितनी मेहनतों की शक्लें हमने बतलाई, उनमें से किसी मेहनत के लिए नहीं, हम भी यहाँ एक मेहनत के लिए जमा हुए हैं, लेकिन ये वो मेहनत है जिस मेहनत के लिए रब्बे कायनात, रब्बे अर्श अज़ीम, रब्बे जुल जलाल अल्लाह जल्ले जलालुहु अम्मा नवालुहु ने अंबिया अलैहिमुस्सलावातु तस्लीमात की बरगुज़ीदा हस्तियों को चुनकर इस मेहनत में लगाया। और वो मेहनत ये है कि इंसानों के कुलूब में अल्लाह की जात समा जाए, अल्लाह की जात का नूर आ जाए, अल्लाह की पहचान और मारिफत आ जाए। ये इंसान अपने अल्लाह को जान ले, अपने अल्लाह को मान ले और अपने अल्लाह को जानकर मानकर जैसे अल्लाह चाहे वैसे जिंदगी गुजारे। उस मेहनत के लिए अंबिया अलैहिमुस्सलावातु तस्लीमात को भेजा। वो मेहनत ऐसी है कि जिस मेहनत का एक लाजमी नतीजा है, यकीनी नतीजा है कि जब वो मेहनत की जाती है तो मेहनत करने वाला और जिन लोगों पर मेहनत की जा रही है उनके दिलों में अल्लाह हिदायत का नूर दाखिल कर दे। और जब हिदायत का नूर दिलों में आ जाए तो फिर अल्लाह के हर हुक्म को मानना, नबी के हर तरीके पे चलना इंसान के लिए आसान हो जाता है। हिदायत का नूर आ जाए। हिदायत का नूर वो रोशनी है कि जिस रोशनी से अवामिरे इलाहिया में मनाफे नजर आने लगते हैं। नमाज में क्या नफा है वो उसको नजर आता है। अभी तो हम बोलते हैं, हमें नजर नहीं आ रहा, इसलिए कि हमारे अंदर अभी नूर उतनी नहीं है। जैसे अंधेरे कमरे के अंदर सांप बिच्छू नजर नहीं आते, अंधेरे कमरे के अंदर सोना चांदी नजर नहीं आते, पत्थर ढेले नजर नहीं आते, लेकिन जो ही उसमें रोशनी कर दी जाती है तो वो नजर आने लग जाता है। वो रोशनी ज्यादा हो तो ज्यादा वाज़ेह नजर आने लगता है, और मध्यम सी रोशनी हो, हल्की सी रोशनी कहीं बाहर से आ रही है या कहीं से माचिस की तीली जली है तो उसमें थोड़ी थोड़ी कुछ चीजें नजर आएंगी, कुछ मध्यम सी नजर आएंगी, कुछ नजर नहीं आएंगी। सोने की डली को पत्थर का ढेला समझेगा मध्यम रोशनी में, लेकिन तेज रोशनी में पत्थर को पत्थर जानेगा और सोने को सोना, सांप को सांप, रस्सी को रस्सी, ये उस तेज रोशनी से पहचानी जाती है। जैसे जाहिरी रोशनी से जाहिरी शक्लों की पहचान हो जाती है, ऐसे ही हिदायत की रोशनी से, हिदायत के नूर से बातिनी मनाफे की पहचान हो जाती है। जो अल्लाह वाले हुआ करते थे वो इसको पहचान जाते थे। अल्लाह वालों की यहां पहचान जो होती थी। एक बुजुर्ग गुजरे हैं अब्दुल अजीज दब्बाग रहमतुल्लाह अलैह। हमारे फज़ाइल अमाल जो हम पढ़ते हैं ना, उसमें फज़ाइल कुरान में शेख ने लिखा उनका किस्सा कि अब्दुल अजीज दब्बाग रहमतुल्लाह अलैह अनपढ़ थे, उम्मी थे, पढ़ना लिखना नहीं जानते, लेकिन थे बड़े अल्लाह वाले। दब्बाग उनका लक़ब ही पड़ गया दब्बाग। दब्बाग कहते हैं उसको जो चमड़े की रंगसाजी का काम करते हैं। चमड़ा जो है कच्चा चमड़ा खरीदते हैं, फिर उसको जो है वो करते हैं, खुश करते हैं। अब तो मशीनें आ गई, टेंडरियां लग गई। पहले लोग धूप में नमक से, इन चीजों से उन चमड़े को दबाकर देते थे और उस खाल को इस्तेमाल के काबिल बनाते थे। तो वो ये काम करते थे अल्लाह वाले बुजुर्ग। अल्लाह वाले बनने के लिए अफसर बनना जरूरी नहीं होता। अल्लाह वाले बनने के लिए कोई अल्लामा होना भी जरूरी नहीं होता। अल्लाह जिसे चाहे अपना ताल्लुक अता कर दे, बस अंदर चाहत होनी चाहिए, अंदर चाहत होनी चाहिए, अंदर तलब होनी चाहिए, अंदर जुस्तजू होनी चाहिए। बकौल हजरत मुआज़ इब्न जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के अपने शागिर्द अबू इदरीस खौलानी से कहा, जब वो रोने लगे उनके इंतकाल पे, कि ऐसा मुत्तकी उस्ताद मैं कहां से लाऊंगा। हजरत मुआज़ का जब इंतकाल होने लगा तो हजरत मुआज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि ऐ अबू इदरीस मत रो, इल्म तो अल्लाह देते हैं, मत रो, इल्म तो अल्लाह देते हैं,
بس اپنے اندر اللہ کو پانے کی جستجو پیدا کر لے، جیسے ابراہیم علیہ السلام نے پیدا کی۔ ابراہیم علیہ السلام کو یہ جستجو ہو گئی کہ مجھے اپنے رب کی پہچان ہو جائے، میرا رب کون ہے، میرا رب کون ہے، یہ جستجو ہو گئی۔ اب لڑکپن میں ابراہیم علیہ السلام چھوٹے بچے ہیں، اندر جستجو ہے، لڑکپن سے یہ جستجو ہے کہ مجھے رب کی پہچان ہو جائے۔ اپنی ماں سے پوچھا، اماں میرا رب کون ہے؟ ماں سے پوچھا، اماں میرا رب کون ہے؟ ماں نے کہا بیٹے سے کہ بیٹا تیرا رب میں ہوں۔ انٹرنیشنل اسلامک اسٹوڈیو۔ کیوں کہا ماں نے؟ اس لیے کہ رب کہتے ہیں عربی زبان میں، رب کہتے ہیں عربی زبان میں اس ذات کو، اس ہستی کو جس سے انسانی ضرورتیں، حاجتیں، خواہشات پوری ہوتی ہیں۔ انسانی ضرورتیں، حاجتیں، خواہشات سارے انسانوں کی۔ ہمارے مولانا جمشید صاحب عربی میں فرماتے تھے، الذات الذی یضطر الیہ کل انسان، وہ ذات جس کی طرف ہر انسان مجبور ہے، مضطر ہے، اس کو اس کی ضرورت ہے، اس ذات کو رب کہتے ہیں، اسے رب کہتے ہیں۔ ماں نے جب کہا تیرا رب میں، ابراہیم علیہ السلام کو یہ بات ذرا کھٹکی کہ اچھا، ماں نے تو اس لیے کہا کہ تیری ساری ضرورتیں میں پوری کرتی ہوں، اچھا تو اماں آپ کا رب کون؟ آپ کا رب کون؟ ماں نے کہا میرا رب تیرا باپ، کہ میں اپنی ساری ضرورتیں تیرے باپ کے ذریعے سے پوری کرتی ہوں۔ اچھا اماں میرا رب آپ کا رب میرا باپ، تو پھر میرے باپ کا رب کون؟ فرمایا تیرے باپ کا رب نمرود۔ ماں نے کہا تیرے باپ کا رب نمرود۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا اچھا تو پھر میرے باپ کا رب نمرود، تو نمرود کا رب کون؟ ماں نے کہا توبہ توبہ، نمرود تو رب الارباب ہے، سارے ربوں کا رب ہے نمرود، نمرود کا رب کوئی نہیں۔ اچھا ابراہیم علیہ السلام کو یہ بات گوارا نہیں، یہ بات چیز کو لگی نہیں کہ جو کھانے میں محتاج، پینے میں محتاج، سواری میں محتاج، جوتے اتارنے میں محتاج، کپڑے پہننے میں محتاج، سینکڑوں جس کے حاجت پورے کرنے والے نوکر چاکر، وہ رب کیسے ہو گیا؟ رب کی ضرورت سب کو ہے اور رب کو کسی کی ضرورت نہیں ہوتی، تو نمرود کیسے رب الارباب ہو گیا جس کو ہزاروں کی ضرورت ہے؟ اللہ تعالیٰ کو فرشتوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے، نظام عالم چلانے کے لیے اللہ کسی کے محتاج نہیں ہے، انسانوں کے پیٹ بھرنے کے لیے اللہ خوراک کے محتاج نہیں ہے۔ یہ دھوکہ ہے، یہ غلط نظریہ ہے۔ ہمارے ملک کے ایک سیاستدان حاجی صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے حرم مکی میں کہنے لگے کہ حاجی صاحب، حاجی عبدالوہاب صاحب سے فرمانے لگے کہ حاجی صاحب ہمارے ملک میں 80% لوگوں کے پاس وسائل نہیں ہیں، صرف 20% لوگوں کے پاس وسائل ہیں۔ انٹرنیشنل اسلامک اسٹوڈیو۔ بہت پرانی بات ہے۔ تو حاجی صاحب نے فرمایا غلط بولتے ہو، ڈانٹ دیا اسے۔ وہ بیچارہ ایک دم سے وہ ہو گیا حاجی صاحب کے سخت لفظ سے، حاجی صاحب نے کہا غلط بولتے ہو۔ تو وہ تھوڑا سی ہمت کر کے اس نے کہا نہیں حاجی صاحب میں صحیح کہہ رہا ہوں، پورے حساب کتاب کے جو ہے وہ کیا ہمارے جو ہے حساب کرنے والے، تجزیہ کرنے والے کہ جی 80% جو ہماری عوام ہے ان کے پاس وسائل پورے وسائل نہیں ہیں،
صرف 20% ہیں جن کے پاس پورے وسائل ہیں۔ ایسا نے کہا بالکل غلط، 100% عوام کے پاس وسائل موجود ہیں۔ 2 دفعہ تو اس نے کہہ دیا تھا، تیسری دفعہ پھر اس نے ہمت کی، اسے بات سمجھ نہیں آئی کہ حاجی صاحب یہ کیا کہہ رہے ہیں۔ پہلے تو حاجی صاحب نے صرف غلط کہا، دوسری دفعہ میں حاجی صاحب نے کہا غلط، اور 100% عوام کے پاس وسائل موجود ہیں۔ جب اس نے تیسری دفعہ ہمت کر کے کہا کہ نہیں حاجی صاحب وسائل صرف 80% لوگوں کے پاس 20% لوگوں کے پاس ہے، 80% لوگوں کے پاس پورے وسائل نہیں ہے۔ کئی علاقے والے ہیں جنہیں پانی نہیں ملتا، کئی علاقے والے ہیں جنہیں خوراک نہیں ملتا۔ بھائی صاحب نے فرمایا دیکھ بھائی سن بات، اب اسے سمجھایا کہ وسائل کیا ہے، وسائل کیا ہے، تم حالات اور چیزوں کو وسائل سے اور چیزوں سے جوڑ رہے ہو۔ فرمایا کہ 100% عوام کے پاس وسائل موجود ہیں، اس لیے کہ حالات کا بننا، حالات کا بگڑنا، حالات کا بننا، حالات کا بگڑنا ان اعمال کی وجہ سے ہوتا ہے جو اعمال انبیاء علیہم الصلوات والتسلیمات اللہ جل جلالہ عما نوالہ کی طرف سے عوام کے لیے لے کر آتے ہیں۔ اللہ نے جو احکامات دیے ہیں ان احکامات کی تعمیل پر اور نبی کے بتلائے ہوئے طریقے سے ان احکامات کی تعمیل پر اللہ حالات بناتے ہیں، اور اللہ کے بھیجے ہوئے احکامات کے چھوڑنے پر اللہ حالات بگاڑتے ہیں۔ اب جو اعمال اللہ نے نبیوں کے ذریعے سے بھیجوائے ہیں ان اعمال کو انسانوں نے کرنا ہے، کسی اور مخلوق نے نہیں کرنا۔ ان اعمال کو کرنے کے لیے، ان اعمال کو کرنے کے لیے انسان کو دل چاہیے، عقل چاہیے، دماغ چاہیے، ہاتھ چاہیے، پاؤں چاہیے، آنکھ چاہیے، کان چاہیے، زبان چاہیے۔ یہ وسائل ہے، یہ ہر انسان کے پاس موجود ہے۔ اس کے پاس کھانے کو نہیں ہے، وسائل موجود ہے۔ اس کے پاس پینے کو نہیں ہے، وسائل موجود ہے۔ اس کے پاس گھر رہنے کو جھونپڑا نہیں ہے، وسائل موجود ہے۔ ان وسائل سے احکام خداوندی کو پورا کرے تو جو ضرورت ہے وہ اللہ پورے کر دیں گے۔ تم نے ضرورت کو وسائل بنا دیا۔ تم یہ کہہ رہے ہو کہ ضرورتیں نہیں ہیں پوری، ہم مانتے ہیں ضرورتیں پوری نہیں ہو رہی ہیں۔ کیوں پوری نہیں ہو رہی ہیں؟ کیونکہ یہ انسان اللہ کے احکامات پورے نہیں کر رہے۔ احکامات پورے کیوں نہیں کر رہے؟ کہ وسائل ہے، وسائل استعمال نہیں کر رہے۔ پاؤں ہے، پاؤں کو مسجد کی طرف لے کے نہیں جا رہے، پاؤں کو سینما گھر میں لے کے جا رہے ہیں۔ زبان ہے، اس زبان کو تلاوت میں نہیں استعمال کر رہے ہیں، اس زبان سے غیبت اور جھوٹ اور ایک دوسرے کے اوپر لان تان یہ تو کر رہے ہیں۔ جب ایک مسلمان دوسرے مسلمان کی غیبت کرتا ہے تو فضا بدبودار ہو جاتی ہے۔ جب ایک مسلمان دوسرے مسلمان کی وہ خرابیاں بیان کرتا ہے جو اس میں موجود ہیں تو دونوں مسلمان، کہنے والا سننے والا، دونوں کی دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ اور اگر اس مسلمان میں وہ خرابی نہیں ہے، وہ عیب نہیں ہے، اور پھر یہ اس عیب کو بنا کر بتلا رہا ہے، اس کو بہتان کہتے ہیں۔ یہ غیبت نہیں ہے، یہ بہتان ہے۔ اور فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بہتان کرنے والا، بہتان لگانے والا، کسی کے اوپر الزام لگانے والا، وہ خرابی اس میں نہیں ہے، کرنے والا یہ ایسا ہے جیسے اس نے اپنی ماں کے ساتھ منہ کالا کیا۔ اپنے ماں کے ساتھ بدکاری کرنے سے زیادہ برا ہے کہ کسی مسلمان کے بارے میں وہ بات کرے جو بات اس نے نہیں کی، وہ بات کہے جو بات کام اس نے نہیں کیا۔
اگر کیا اور کہا تو یہ غیبت ہے، اور غیبت کو کہا تو دعا اس کی بھی قبول نہیں، جس نے سنی اس کی بھی قبول نہیں. کر لو اب، کی ضرورت پوری نہیں ہو رہی. دن بھر تو غیبت کر رہا تو ضرورت کیسے اللہ پوری کرے؟ دن بھر اللہ کو ناراض کر رہے ہیں. ہاتھ دیا تھا اللہ نے دوسروں کی مدد کے لیے، اس ہاتھ کو استعمال کیا دوسروں کو تھپڑ مارنے کے لیے، تو تیرے اس ہاتھ سے اللہ کیا خیریں لے کر آئیں گے؟ آنکھ دیا تھا اللہ نے غریبوں کے غربت کی چیزوں کو دیکھ کر ان کی ضروریات کا تکفل کرتا. آنکھ سے اس نے غیروں کی عورتوں کو دیکھا اور غیروں کے مال کو للچائی نگاہ سے دیکھا، اور اس کے لوٹ گھسوٹ کے اندر پڑنے کے لیے اس آنکھ کو استعمال کیا. بجائے اس آنکھ کو تلاوت قرآن میں لگاتا، محبت سے اپنی ماں کو دیکھتا تو حج عمرے کا ثواب پاتا، اپنے باپ کو دیکھتا تو حج عمرے کے ثواب پاتا. ایک نوجوان سے حاجی صاحب فرمانے لگے کہ دیکھو اس کی کتنے مزے ہیں، ہمارے تو ماں باپ چلے گئے، اس کی کتنے مزے ہیں. یہ دن میں سینکڑوں دفعہ اپنے ماں باپ کو محبت سے دیکھے اور ہر دیکھنے پہ حج عمرے کا ثواب پائے. کتنے مزے ہیں. ہمارے جوانوں کو فرصت ہی نہیں ہے ماں باپ کے پاس بیٹھنے کی. اب تو وہ ایک شیطانی آلہ ہر ایک کے جیب میں ہے. ماں باپ کے پاس جاتے ہیں ملنے کے لیے، ارے بھائی ماں باپ کے پاس آیا ہے تو کم از کم اس شیطان کو تو ایک طرف رکھ کر ماں باپ کے پاس بیٹھ، ان کو دیکھ. بیٹھا ماں باپ کے پاس اور لگا ہوا اسی میں، وہ جو ہر ایک کے جیب میں ہے. ماں بیچاری اپنا کچھ پڑھ رہی ہے، باپ بیچارہ کچھ ذکر کر رہا، کچھ کر رہا، وہ انتظار میں ہے کہ بیٹا ہمیں بھی دیکھ لے، ہمارے سے بھی کوئی بات کر لے. یعنی ایک ایک مجلس میں سینکڑوں حج عمرے کا ثواب لے سکتا ہے، کوئی ٹکا پیسہ خرچ کیے بغیر. بس ہر تھوڑی دیر بعد نگاہ ڈالے باپ پر محبت سے، پھر ماں کو دیکھے محبت سے، پھر باپ کو دیکھے محبت سے، پھر ماں کو دیکھے محبت سے. اماں پانی دے دو، اماں یہ کھا لو، اماں یہ پڑھ لو، اماں دم کر دو. بس ابا میں جا رہا ہوں دم کر دو، ابا آ گیا دم کر دو. کتنا ثواب لے سکتا ہے. بھائی صاحب نے مجھ سے فرمایا کہ دیکھو اس کے کتنے مزے ہیں اس بچے کے، لیکن ہمارے بچوں کو فرصت ہی نہیں ہے مزے لینے کی کہ اپنے والدین کے پاس بیٹھیں اور ان کو دیکھ دیکھ کر حج عمرے کا ثواب لیتے جائیں. دن میں سینکڑوں حج عمرے کا ثواب، روزانہ کتنے دنوں میں، کتنے مہینوں میں، کتنے. تو حاجی صاحب نے فرمایا ان سے حسی صاحب کو کہ وسائل تو 100% ہی موجود ہے، اس وسائل کو صحیح استعمال نہ کرنے کی وجہ سے ضروریات پوری نہیں ہوئی. وسائل کیا ہے؟ وسائل ہاتھ پاؤں ہے، زبان کان ہے، دل دماغ ہے. یہ وسائل سب کے پاس موجود ہیں. جس کے پاس وسیلہ نہیں ہے اللہ نے اس کے لیے کوئی وہ نہیں رکھا ہوا. جس کے پاس وسائل نہیں ہے اس کا کوئی مواخذہ نہیں ہے. وسائل والوں سے پوچھو گی، وسائل سب کے پاس ہیں. وسائل کو وہاں استعمال کرے جہاں استعمال کرنے کے لیے اللہ نے کہا ہے، اور وہاں سے روکے جہاں استعمال کرنے سے اللہ نے منع کیا ہے. پھر دیکھیں اللہ ضروریات کو کیسے پورا کر دے. ہم گئے منڈی بہاؤالدین، وہاں اجتماع تھا، تو وہاں کے ایک SHO صاحب تھے تھانے دار، ان سے میرا تعلق تھا. تو میں نے حاجی صاحب سے ملایا. میں نے کہا جی یہ SHO صاحب ہیں. ہم ایک دفعہ جماعت لے کر وہاں گئے تو حاجی صاحب نے ہمارے ساتھ علماء تھے، تو کھانے پہ ہم نے ان کو بلایا کہ جی ہمارے ساتھ کھانا کھا لو. ہمارے ساتھ علماء تھے، انہوں نے بریانی بنائی ہوئی تھی مرغے کی. وہ وردی میں کہیں جا رہے تھے ڈیوٹی دینے، تو گزرتے ہوئے مسجد کے پاس سے انہوں نے کہا وہ مولوی صاحبان کی جماعت ہے، چلو ان کو سلام کرتے جاؤ. تو ہم نے کھانا میں شریک کیا، مشکل سے وہ شریک ہوئے. تو میرے کان میں چپکے سے کہنے لگے کہ مولانا صاحب
2 مہینے بعد میں گوشت کو ہاتھ لگا رہا ہوں. SHO تھانے کا SHO ہے، وہ SHO کو تو کہتے ہیں کہ علاقے کا بادشاہ ہوتا ہے. وہ اس تھانے کا بادشاہ کہلاتے ہیں لوگ. کہتے ہیں جی SHO کا مطلب ہے علاقے کا بادشاہ وہی ہے. وہ کہہ رہا ہے میں 2 مہینے بعد گوشت کھا رہا ہوں. میرے دل کو بڑا وہ لگا. اس نے کہا جی میری تنخواہ جو ہے اس تنخواہ میں اپنے گھر والوں کو گوشت نہیں کھلا سکتا. تنخواہ جو مجھے ملتی، ضرورت جب کچھ زیادہ ہوتی ہے تو میں شام کے وقت مزدوری کرتا ہوں. یہ اس نے اپنے ہاتھ پہ دکھائے گٹے کہ شام کے وقت میں جا کے مزدوری کرتا ہوں، اینٹیں وغیرہ کہیں گاڑا مٹی کا کام کر لیتا ہوں اور اس مزدوری سے کچھ پیسے وغیرہ. کہنے لگا ایک دفعہ تو ایسا ہوا کہ بقرعید کا دن تھا، میری بیوی نے مسالہ وغیرہ تیار کیا کہ بقرعید کا گوشت کہیں سے آئے گا تو چلو ہم بھی گوشت کھا لیں گے. تو گوشت بنا کے جو ہے مسالہ تیار کیا، انتظار کرتے رہے. شام تک کسی نے نہیں بھیجا گوشت. سب اس ڈر کے مارے نہیں بھیجا کہ یہ تو کسی کی کوئی چیز قبول نہیں کرتا، شاید ہمارے بقرعید کا گوشت بھی، قربانی کا گوشت بھی قبول نہیں کرے گا. اس لیے کسی نے ڈر کے مارے بھیجا ہی نہیں کہ اس نے تو لینا نہیں ہے تو بھیجنے کا فائدہ کیا. تو جب شام ہو گئی تو بیوی نے کہا کہ جی گوشت تو کہیں سے آیا نہیں. کہتے میں نے بیوی سے کہا آؤ مسالے کے ساتھ ہی روٹی کھا لیتے، کوئی بات نہیں، مسالے کے ساتھ ہی روٹی کھا لیتے. اچھا اب اجتماع میں جب ہم گئے تو وہ آیا، میں نے حاجی صاحب کو ملا دیا، حاجی صاحب سے ملا دیا اسے. میں نے کہا جی یہ فلاں صاحب ہیں، SHO ہیں یہاں. اس وقت بھی حاضر سروس. تو حاجی صاحب کو میں نے ساری تفصیل بتا دی کہ یہ ایسے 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 ایسے. اجتماع جب ہو گیا، اجتماع کر کے جب ہم وہاں سے جانے لگے، راستے میں تو حاجی صاحب نے مجھ سے کہا کہ بھائی وہ جو تمہارا دوست آیا تھا SHO گاڑی میں، تو اس کو جو ہے تم فون کرو ابھی. میں نے کہا جی میرے پاس تو اس کا فون نہیں ہے. انہوں نے کہا اچھا کسی سے کہو کہ اس سے بات کرائے تمہاری، اور اسے یہ کہو ایک عمل حاجی صاحب نے بتلایا، ایک عمل بتلایا، وہ بعد میں بتاؤں گا آپ کو اگر یاد رہے تو انشاءاللہ. ایک عمل حاجی صاحب نے بتلایا کہ یہ عمل اس سے کہو کرے، اللہ پاک انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے اس کے سارے کام بنا دیں. میں نے ایک مولوی صاحب تھے ان سے کہا، میں نے کہا بھائی وہ جو ہے فلاں SHO صاحب کہاں ہیں، ان سے بات کراؤ. خیر انہوں نے بات کرائی. میں نے کہا بھائی حاجی صاحب کی طرف سے تمہیں یہ پیغام ہے کہ یہ عمل حاجی صاحب نے بتلایا ہے، اس عمل کو کرو، اللہ تمہارے سارے کام بنائیں گے. وسائل تو موجود ہے نا عمل کرنے کے، عمل کرنے کے وسائل موجود ہیں، بس اس عمل کو، وسائل کو استعمال کرو، عمل کرو، کام ہو جائے گا. پورے 15 دن کے بعد اس کا پیغام آیا کہ جی اللہ نے فضل کر دیا، تنخواہ میری اتنی ہے اور اسی تنخواہ میں گوشت بھی کھا رہا ہوں اور اس تنخواہ میں سے پیسے بھی بچ جاتے ہیں، اور حرام کا 1 پائی میرے اوپر حرام ہے. حرام کا 1 پائی بھی میرے اوپر حرام ہے. وہ جو میرے حلال کی تنخواہ ہے اس تنخواہ میں گوشت بھی کھا رہا ہوں اور اس میں پیسے بھی بچ رہے ہیں. یہ مجھے بھی نہیں سمجھ میں آ رہی کہ یہ کیسے ہو رہا. اور پھر کچھ دنوں کے بعد آئے پرائیویٹ آ کے کہنے لگے کہ جی اللہ نے فضل کیا کہ میرا اور میری بیوی کا حج کا نام نکل آیا ہے اور اندازی میں ادارے کی طرف سے ہم حج پہ جا رہے ہیں. پھر حج کر کے آئے، کہنے لگے کچھ عرصے بعد کہ جی اللہ نے ایک چھوٹی سی گڈی بھی دے دی تھی، پنجابی میں ایک چھوٹی سی گاڑی بھی اللہ نے ہمیں دے دی. ریکارڈ کردہ رہنما ٹی وی. کہتے اب میں پولیس والوں کو پکڑتا ہوں اور اسے کہتا ہوں یار کیوں اپنا منہ کو خراب کرتے ہو، یہ دیکھو یہ ایک ایسا عمل ہے اللہ والے نے دیا ہے، نماز پڑھو، یہ عمل کرو، دنیا میں بھی مزے، آخرت میں بھی مزے. وسائل. تو ابراہیم علیہ السلام کو یہ بات سمجھ نہیں آئی کہ نمرود کیسے رب الارباب ہو گیا، نمرود رب الارباب کیسے بن گیا، ہزاروں کا محتاج رب الارباب کیسے ہو گیا. وہ جو معاذ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ اللہ کو پانی کی جستجو، رب کو پانی کی جستجو، میرا رب کون ہے؟ رب پالنہار، پرورش کرنے والا، ہر ضرورت کو پورا کرنے والا، ہر حاجت کو مٹانے والا، ہر بیماری کو صحت میں بدلنے والا،
ہر تنگی کو خوشی میں لانے والا، ہر غم کو خوشی سے بدلنے والا، ہر خواہش کی تکمیل کرنے والا، اسے رب کہا جاتا ہے، اس کو رب کہتے ہیں، وہ رب۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس جستجو میں ملکوت السماوات والارض کھول کے رکھ دیا، زمین آسمان کی ساری چیزیں کھول کے رکھ دی۔ لو بھی یہ ساری چیزیں دیکھ لو تم۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا اچھا اس میں سے کوئی چیز، اپنے جی میں کہا اس میں سے کوئی چیز مجھے از خود نفع دے سکتی ہے؟ تو جواب آیا اندر کہ نہیں۔ نقصان پہنچا سکتی ہے تو نہیں۔ اس کا مطلب کیا ہوا کہ ان میں سے کوئی میرا رب نہیں ہو سکتا۔ اس پر ابراہیم علیہ السلام نے وہ دعا کہی جو قرآن کریم میں ہے، نماز سے پہلے ہم پڑھتے ہیں، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض، کیا میں نے سب سے رخ کو موڑ لیا، اس ذات کی طرف منہ کو کر لیا جس ذات کے علاوہ کوئی زمین آسمان کو بنانے والا نہیں، جس نے زمین آسمان کو بنائی، یہ کاریگری جس کی کاریگری ہے، میں نے اپنے رخ کو اس کی طرف پھیر لیا، رب کو پا لیا۔ اب نمرود کو جب پتا چلا کہ ابراہیم میرے ربوبیت کا منکر ہے، مجھے رب مانتا نہیں، تو اسے بڑا غصہ آیا، نشان عبرت بنا دو اسے۔ کیا کیا جائے؟ لکڑیاں جمع کی گئیں، اتنا ایندھن جمع کرو، ایندھن جمع کیا گیا، لکڑیاں جلائی گئیں۔ سب سے پہلا یہ تماشا دکھانے کے لیے، کھیل تماشا دکھانے کے لیے جو اسٹیڈیم بنایا وہ نمرود نے بنایا، ابراہیم علیہ السلام کو جلانے کا تماشا دکھانے کے لیے، اپنی رعیت کو اسٹیڈیم بنوایا اسے کہ لوگ اس اسٹیڈیم میں یہ تماشا دیکھیں گے، لیکن وہ آگ ایسا تھا اسٹیڈیم میں آتے کیسے؟ اس کے اوپر سے بھی کوئی پرندہ گزر نہیں سکتا تھا۔ اب شیطان نے سجھایا کہ ابراہیم کو اس آگ میں ڈالا جائے تو کیسے ڈالا جائے؟ اس کے لیے کیا کہا؟ اس نے کہا دور سے منجنیق بناؤ، جس کی جدید شکل آج کل کا توپ اور ٹینک ہے کہ دور سے ہی گولا پھینک دو، اور جدید شکل میزائل کی آ گئی کہ دور سے ایک چیز کو پھینک دو کسی جہاں ہدف ہے وہاں پہنچانے کے لیے۔ اس زمانے میں اس کی پہلی شکل تھی جس کو منجنیق کہا جاتا کہ منجنیق میں بٹھاؤ ابراہیم کو اور دور سے ہی اس آگ کے اندر پھینک۔ ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے گئے، ہاتھ پاؤں باندھ دیے گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے بارے میں کہ میری یہ امت ملت ابراہیمی پر ہے، ملت ابراہیمی پر ہے، اور ملت ابراہیمی کی بنیاد رکھ رہے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام سب سے رخ کو موڑ رہے ہیں، ایک اللہ کی طرف اپنے رخ کو کر رہے ہیں۔ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض، ملت ابراہیمی کی سب سے پہلی کڑی یہ ہے، سب سے رشتہ توڑ بابا، رب سے رشتہ جوڑ بابا، سب سے رخ کو پھیر کر ایک اللہ کی طرف، ایک ذات کی طرف، ایک سے یکسو ہو جانا، ایک سے لو لگا لینا، ایک سے جی لگا لینا، یہ ملت ابراہیمی کی سب سے پہلی کڑی تھی۔ ابراہیم علیہ السلام اس امت کے لیے رکھ رہے ہیں جس امت نے آخر زمانے میں آ کر تمام اقوام عالم کی ہدایت کی محنت کی ذمہ داری کو اپنے کاندھے پر اٹھا کر اس محنت میں لگنا تھا، اس کے لیے بنیاد رکھ رہے ہیں کہ اس محنت میں لگتے ہوئے سب سے رخ کو پھیر کر صرف اللہ سے جی لگا کر، اللہ پر اعتماد کر کے، اللہ پر بھروسہ کر کے، اللہ پر توکل کر کے اس محنت میں لگو گے تو پھر اللہ اس کے اعتبار سے نتیجے بھی دکھلائیں گے۔ اب منجنیق میں ڈالنے کا وقت آ گیا، ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے ہیں، آسمانوں میں کوہرام مچا ہوا ہے،
फरिश्तों में कोहराम मच गया। जिब्राइल अमीन के पास हाजिर, जिब्राइल अमीन को शुमारशी बनाकर अल्लाह के पास भिजवाया कि जाओ जाकर रब्बे कायनात से कहो कि तेरे खलील के साथ तेरा दुश्मन क्या करने लगा है। नमरूद अल्लाह का दुश्मन, अल्लाह का मुनकिर, और इब्राहिम खलीलुल्लाह, अल्लाह के दोस्त, आपके दोस्त के साथ आपका दुश्मन क्या कर रहा है। जिब्राइल अमीन हाजिर खिदमत हुए। अल्लाह ने फरमाया कि अगर मेरा खलील तुम्हारी मदद लेता है तो जरूर उसकी मदद करो। जिब्राइल अमीन फरिश्तों को लेकर, चंद फरिश्तों को लेकर हाजिर खिदमत हुए और आकर अर्ज किया, ऐ खलीलुल्लाह, ये फरिश्ता पहाड़ों का निगरान है, आप हुक्म दे तो पहाड़ों, दोनों तरफ के पहाड़ लाकर ये सारी बस्ती वालों को उसमें पीस के रखे। ये फरिश्ता पानी का निगरान है, आप हुक्म दे, आपका हुक्म मानेगा, ये पानी लाएगा और ऐसा पानी बरसाएगा कि ये आग बुझकर खाक। और ये फरिश्ता हवा का निगरान है, आप हुक्म दें तो हवा को लेकर आए और वो हवा इस आग को उठाकर उड़ाकर जाके समुद्र में फेंका है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या जवाब दिया, अम्मा इलैकुम फला। ये नहीं कहा कि नहीं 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 मुझे कोई जरूरत नहीं है, जाओ जाओ जाओ। फरमाया जरूरत तो मुझे है, जरूरत तो मुझे है, हाजत तो मुझे है, परेशान तो मैं हूं, इंसान हूं, मुसीबत में घिरा हुआ, आग में डले जाने का वक्त है, लेकिन फरिश्तों मेरी जरूरत का ताल्लुक तुमसे नहीं है। अम्मा इलैकुम फला, अपनी हाजत जरूरत पे उम्मते मोहम्मदिया के लिए बुनियाद रख रहे हैं। जब भी कोई हाजत जरूरत आए, हुकूमत वालों से मत कहो, वजीरों से मत कहो, मेंबरों से मत कहो। हमारे हाजी साहब रहमतुल्लाह अलैह तो फरमाते थे, अपने माँ बाप से भी अपनी जरूरत का इजहार मत करो, अल्लाह से कहो। कभी कभी अपने बारे में कहते थे कि मुझे भूख लगी तो मैंने फहीम से क्यों कहा कि खाना ले आओ, मैंने इसे क्यों कहा। मैं अल्लाह से कहता, अल्लाह जिसके जी में डाल देते खाना ले आता हूं। यानी अपने भूख का इजहार अपनी औलाद जैसों से भी करना गवारा नहीं था। अपनी हाजत का इजहार मैं अल्लाह के सिवा किसी और मखलूक के सामने क्यों कहूं। जिब्रील अमीन ने जब ये कहा तो हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह ने ये बुनियाद रखवाई कि देखो हर हाजत जरूरत में अल्लाह से निगाह इधर उधर जाने ना पाए, अल्लाह से निगाह हटने ना पाए। निगाह सिर्फ और सिर्फ अल्लाह पे रहे, अल्लाह पे निगाह टिकी रहे, अल्लाह के सिवा किसी और की तरफ निगाह ना जाए। जिब्रील अमीन ने कहा, अच्छा अगर ये बात है फस्अलिल्लाह रब्बक, तो फिर अपने रब अल्लाह से आप सवाल करें, अल्लाह से कहें। अब ये आला मकाम, आला मकाम, ठीक है, अच्छी बात है, अल्लाह से कहना चाहिए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जूते का तस्मा टूट जाए तो भी अल्लाह से कहो। अगर तुम्हें नमक की जरूरत है, हदीस में है, तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है, अगर जूते का तस्मा टूटे तो अल्लाह से मांगो। अगर तुम्हें नमक की जरूरत है, अल्लाह से मांगो। यहाँ आए दिन जलसे जुलूस करते रहते हैं, हुकूमत वाले नहीं दे रहे हैं, पानी नहीं दे रहे हैं, बिजली नहीं दे रहे हैं। अल्लाह से कहे ना, ये जितने आदमी सड़कों पे निकलकर
शोर शराबा करते हैं, ये सारे मस्जिदों में आकर सर सजदे में डालकर और आंसू बहाकर अल्लाह से कहें देखो कल के बजाय आज मसला हल नहीं होता तो क्या करो? अल्लाह से कह के तो देखें। अल्लाह ताला जालिम नहीं है। और आज अल्लाह कहते हैं मैं जुल्म नहीं करता बंदों पर। इन बंदों ने जुल्म किया हुआ अपने आप पर कि ये मुझे छोड़कर मेरे गैर की तरफ भागते हैं, मुझे छोड़कर मेरे गैर की तरफ भागते हैं, तो फिर मैं क्यों इनका ख्याल करूं? मेरी तरफ आओ तो सही। इसलिए एक हदीस में आता है जब ये बंदा कहता है या अल्लाह, ऐ अल्लाह, तो अल्लाह फौरन 80 मरतबा कहते हैं बोलो मेरे बंदे क्या कहते हो, बोलो क्या कहते हो, क्या कहते हो, क्या कहते हो। अल्लाह तो इंतजार में है। जुल्म तो हमने किया हुआ अपने आप कि जहां से मिलना है वहां से मांग नहीं रहे और जहां से नहीं आएगा वहां पे शोर मचा रहे। जिब्रील अमीन ने कहा अपने रब से सवाल करें। इब्राहिम खलीलुल्लाह ने क्या जवाब दिया? इल्मुहु बिहाली हस्बी अन सवाली। उस अल्लाह को मेरा इल्म ने मेरे हाल की खबर नहीं है, अल्लाह को मेरे हाल का पता नहीं है मेरे साथ क्या बीत रही है। जब उसको मेरे हाल का इल्म है बस मेरे सवाल से ये काफी है, मुझे कोई बात कहने की जरूरत नहीं। अब जोशे रब्बानी, गैज़ रहमानी, रहमत खुदाबंदी अब मुतवज्जे हुई। क्या कहा? ऐ फरिश्तों, आसमानों के मैं इसका इलाह हूं, उसके अलावा मेरे अलावा इसका कोई इलाह नहीं, और जमीन पे इब्राहिम मेरा खलील है, इसके अलावा मेरा कोई खलील नहीं। ऐ फरिश्तों, तुम मेरे और मेरे खलील के बीच से निकल जाओ। अब मैं जानू, मेरा खलील जाने। अब बराह रास्त अल्लाह हुक्म दे रहे हैं कुलना या नारू कूनी बिबर्द। अल्लाह ताला ने बराह रास्त आग को हुक्म दे दिया। अल्लाह फरिश्तों के मोहताज नहीं, बराह रास्त आग को हुक्म दे दिया है आग ठंडी हो जा, लेकिन इतनी ठंडी ना होना कि मेरे खलील को तकलीफ पहुंचे। ठंड से भी तो तकलीफ पहुंचती है। कराची वाले तो कभी कभी ठंड देखते हैं, ओ ठंडी हवा चली है। हम बांग्लादेश में थे तो खबर आ रही थी, ओ भाई कराची में बड़ी सर्दी पड़ रही है, ओ लोग ठिठर रहे हैं सर्दी से, ठंडी हवा चल रही है। अभी पिछले महीने जो है दिसंबर के महीने में सुना बड़ी सर्दी पड़ी, 2-4 दिन सर्दी पड़ी, तो ठंड भी तो तकलीफ देती है। अल्लाह ने कुरान आग से क्या कहा? ठंडी हो सलामती के साथ, यानी वो ठंडक मेरे खलील को तकलीफ ना दे, ठंडक में सलामती। इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मेरी जिंदगी के वो बेहतरीन 40 दिन हैं जो मैंने उस आग में गुजारे हैं, इससे बेहतरीन मेरे दिन जिंदगी के नहीं। रब को पाने की जुस्तजू, तो मैं शुरू में बता रहा था अब्दुल अजीज दब्बाग रहमतुल्लाह अलैह जो चमड़े के रंगसाजी का काम करते थे, मैंने कहा रब को पाने के लिए, रब को पाने के लिए, अल्लाह वाला बनने के लिए, अल्लाह वाला बनने के लिए अल्लाह को पाने की जुस्तजू चाहिए। मालो दौलत ओहदे मनसब डिग्रियां नहीं चाहिए। रहनुमा टीवी इंटरनेशनल इस्लामिक स्टूडियो। कोई भी आदमी पा सकता, फकीर से फकीर भी पा सकता, अनपढ़ से अनपढ़ भी हो सकता। जैसे अब्दुल अजीज दब्बाग थे कि जब उनके सामने कोई बात कही जाती फौरन कह देते कि इसमें फला फला जो बात कही है वो तो है कुरान, और फला फला जो बात है वो हदीस कुदसी है, और फला चीज जो है वो हदीस है, और जो बाकी बातें वो उसकी अपनी बातें। किसी ने कहा हजरत आप तो अनपढ़ है, आप तो पढ़ना लिखना जानते ही नहीं है,
آپ کو کیسے پتا یہ قرآن ہے، یہ حدیث ہے، یہ حدیث قدسی ہے، اس کی بات ہے؟ فرمانے لگے جب وہ قرآن پڑھتے ہیں تو مجھے وہ قرآن کا نور نظر آتا ہے، اس نور سے میں پہچان جاتا ہوں کہ یہاں تک قرآن. اور جب حدیث قدسی سنائی دیتی ہے تو حدیث قدسی کے وہ انوارات مجھے نظر آتے ہیں جو قرآن کے نور سے مختلف ہے. میں اس نور کو دیکھ کر کہہ دیتا ہوں یہ حدیث قدسی، اور حدیث کا نور حدیث قدسی کے نور سے مختلف ہے. یہ سارے انوارات الگ الگ ہیں. قرآن کا نور الگ، حدیث قدسی کا نور الگ، حدیث کا نور الگ. ان نوروں کو دیکھ لیتا ہوں. تو میں نے عرض کیا تھا کہ ہم اس محنت کے لیے یہاں بیٹھے ہیں کہ جس محنت کے نتیجے میں یقینی نتیجہ دلوں میں ہدایت کا نور آنا ہے. جب وہ نور آ جاتا ہے تو پھر اعمال کے منافع نظر آنے لگتے. سچ بولنے کا نفع اسے نظر آنے لگتا ہے. جب وہ نور نہ ہو تو پھر اسے نظر آتا ہے میں سچ بولوں گا تو میرا مال بکے گا نہیں. اگر میں سچ بولا تو کوئی الیکشن میں مجھے ووٹ نہیں دے گا، اور جھوٹ بولنے کا نفع نظر آتا ہے. اگر میں نے جھوٹ بولا تو میرا مال یہ نکل جائے گا، میرا مال نکل جائے گا. حالانکہ اللہ رسول کیا فرما رہے ہیں؟ الصدق ینجی والکذب یہلک، کہ سچ تجھے نجات دے گی اور جھوٹ تجھے ہلاک کرے گی. اگر دل میں ہدایت کا نور آ جائے تو اس کو وہ ہلاکت نظر آئے گی. اگر دل میں ہدایت کا نور ہو تو اس کو نجات کا وہ نور نظر آئے گا. اس نور سے اس کو نجات نظر آئے گی کہ میں نجات پا گیا ہوں، نجات پا گیا ہوں. یہ وہ محنت ہے. اس محنت میں سب سے پہلی بنیادی چیز یہ ہے کہ اپنے دلوں کے یقین کو درست کرنا، اپنے دلوں کے یقین کو درست کرنا. جہاں جہاں جن جن شکلوں سے ہوتا ہوا ہمیں نظر آ رہا وہاں سے نہیں ہوتا، صرف اور صرف اللہ سے ہوتا ہے. اس اللہ سے ہونے کے بول کو اتنا بولنا، اتنا سننا اور تنہائیوں میں بیٹھ کر اس کو سوچنا ریکارڈ کردہ رہنما اور پھر رو رو کر اللہ سے اس بول کی حقیقت کو مانگنا. اللہ سے ہوتا ہے، اللہ کے غیر سے کچھ نہیں ہوتا، اللہ سے ہوتا ہے. اس کی چوٹ دل پر اس کی چوٹ لگے کہ اللہ سے ہوتا ہے، اللہ ہی کرنے والے ہیں. اللہ کرنے میں کسی کے محتاج نہیں، وہ ہر چیز میں قادر مقتدر ہے، خوب قدرت والے ہیں. وہ سمیع، هو البصیر، خوب دیکھنے والے، خوب سننے والے. هو المعز، هو المعدل، وہ جس کو چاہے عزت دے، جس کو چاہے ذلیل کرے. المحی والممیت، زندگی اور موت اللہ کے قبضے قدرت میں ہے. الحافظ الحفیظ، خوب حفاظت کرنے والے ہیں. وہ اکبر، سب سے بڑے ہیں. اکبر الاکبر، سارے بڑوں کے بڑے اللہ ہے. اللہ، وہ اللہ. للہ ما فی السماوات وما فی الارض، زمین آسمان میں جو کچھ ہے اللہ کے قبضے قدرت میں ہے. لہو مقالید السماوات والارض، زمین آسمان کے سارے خزانوں کی کنجیاں اللہ کے قبضے میں ہیں. واللہ الذی لا الہ الا ہو، وہی الہ ہے، وہی رب ہے، وہی اللہ ہے، وہی سب کچھ کرنے والے ہیں. اس اللہ کو کہنا، اللہ کو کہنا اور اللہ سے ہونے کو سننا. اللہ کرتے ہیں اور کرنے میں کسی کے محتاج نہیں ہے. یکتا ہے، وحدہ لا شریک لہ ولا مثل لہ ولا ند لہ ولا والد لہ ولا ولد لہ ولا صاحبۃ لہ. اکیلے ہیں، یکتا ہیں. کوئی اللہ کا شریک نہیں، کوئی ساتھی نہیں،
कोई उस जैसा नहीं, कोई बाप नहीं, कोई बेटा नहीं, कोई बीवी नहीं। अल्लाह अकेले तने तना अहदुस समद है, अहदुस समद है, बेनियाज है, सब बिन जीते हैं और कोई उस बिन नहीं जी सकता। जिसे अल्लाह जिंदा रखे वो जिंदा रहता है, जिसे अल्लाह मारते हैं वो मरता है। मेरे भाई और बुजुर्गों, जिस मेहनत के लिए हम यहाँ जमा हैं, उस मेहनत की सबसे पहली बुनियादी बात है यकीनों की तब्दीली। यकीनों की तब्दीली, अपने दिल के यकीन को दुरुस्त कर लेना। आज तो हम सब जीने की तमन्ना लिए बेचारे, सारी फिजाएं, सारी हुकूमतें, सारे ओहदे मनसब, सारी वजारतें, सदारतें, सारी तिजारतें, ज़रातें, सारी ये बिल्डिंगें, नक्शे, ये सब जीने के लिए बनाई जाती। रिकॉर्ड करदा रहनुमा टीवी इंटरनेशनल इस्लामिक स्टूडियो। कि हम सब ने जीना है। हजरत इमाम हुसैन इब्न अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन तशरीफ लाए, मिंबर पे खड़े हुए, सहाबा आपके सामने, सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन की मुक़द्दस जमात वो सारी सामने बैठी है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अय्युहन नास कअन्नल मौत फीहा अला गैरिना कुतिब। 1400 साल पहले हुजूर ने सहाबा से ये बात की, अरे लोगो, तुम तो इस दुनिया में यूं जी रहे हो जैसे मौत तुम्हारे ऊपर नहीं किसी और के लिए। अभी एक वबा में लोग बड़े मरते रहे ना, तो हर आदमी ये समझता था कि मुझे नहीं आएगी, मुझे तो कुछ नहीं होगा, दूसरों को हो रहा, बस वो जा रहे हैं, वो मर रहे हैं। या किसी भी बीमारी में, किसी भी चीज में किसी के मरने की खबर आती है तो हम अल्हम्दुलिल्लाह। सुबह मौलवी साहब ध्यान में बता रहे थे, क्या कहा कि मैं मरते मरते बच गया। तो मौलवी साहब ने कहा ना बयान में, हमारे मौलवी बाजुल्लाह ने, कि मरते मरते मैं बच गया, और बचते बचते एक दिन मर जाएगा। मरते मरते बच गया, कोई बच सकता है? हजरत खंसा रजी अल्लाह ताला अन्हा, हजरत खंसा ने, हजरत अफरा रजी अल्लाह ताला अन्हा, हजरत अफरा रजी अल्लाह ताला अन्हा वो खातून सहाबिया हैं जिनको अल्लाह ने वो फजीलत दी है जो किसी औरत को ना उनसे पहले मिली ना क़यामत तक मिल सकती है। ऐसी फजीलत कायनात में किसी औरत को वो फजीलत नहीं मिली जो हजरत अफरा रजी अल्लाह ताला अन्हा को फजीलत मिली। और वो फजीलत ये है कि हजरत अफरा रजी अल्लाह ताला अन्हा के 7 बेटे थे। 7 कितने बेटे थे? 7, 6 7, 2 खाविंदों से। और वो 7 के 7 बेटे बदरी सहाबी थे। न क़यामत तक बदर होगी, न कोई बदरी बच सकेगा। 7 बदरी सहाबा की वो मां थी। 7 बेटे, 7 बदरी, 7 बदरियों। और उन्हीं 7 बदरियों में 2 वो शेर जवान थे, वो बहादुर, वो सूरमा, वो निडर, वो जाबाज, माज और मुआवज, जिन्होंने अबू जहल को गिराया था अछाड़ा। वो भी उसी अफरा के बेटे थे रजी अल्लाह ताला। उस बदर में 3 या 4 बेटे उनके शहीद हो गए। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आकर अर्ज करने लगी, या रसूल अल्लाह, मेरे जो खुशनसीब बच्चे थे, मेरे जो खुशनसीब बच्चे थे वो तो आगे चले गए। जो खुशनसीब बच्चे थे वो आगे चले गए, जो कम नसीब बच्चे थे वो पीछे रह गए। हमारे बोल ही उल्टे हैं। हम कहते हैं जो बच गया वो खुशनसीब, जो शहीद हो गया वो बदनसीब। अरे जब शहीद हो गया
ادھر کہتے ہیں شہید ہو گیا، پھر بدنصیبی کس بات کی؟ شہادت کے بعد پھر بدنصیبی کس بات کی؟ شہادت کے بعد پھر ماتم کس چیز کا؟ شہید کے تو بدن کے خون کے قطرے زمین پر گرنے سے پہلے اس کی بخشش کر دی جاتی۔ تو حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایھا الناس کأن الموت فی علی غیرنا کتب، ارے لوگو تم تو دنیا میں یوں جی رہے ہو کہ موت تمہارے علاوہ کسی اور کے لیے لکھ دی گئی۔ وَكَأَنَّ الْحَقَّ فِي عَلَى غَيْرِنَا وَجَبَ، ریکارڈ کردہ رہنما ٹی وی انٹرنیشنل اور اسلامک اللہ کا اسٹوڈیو۔ جو حق ہے، لوگوں کے جو ہم پر حق ہیں وہ ہمارے اوپر نہیں ہے، وہ کسی اور کے لیے ہے۔ بھئی تم لوگوں کا خیال کرو، تم اللہ کے احکامات پورے کرو، میرے ذمہ نہیں ہے، میں تو جو چاہوں کروں۔ تم نماز تم پڑھ لیا کرو، غریبوں کی مدد تم کر دیا کرو، میں تو اپنے گل چھڑے ہو رہا ہوں۔ وَكَأَنَّ الَّذِي نُشَيِّعُ مِنَ الْأَمْوَاتِ سَفَرٌ عَمَّا قَلِيلٍ إِلَيْنَا رَاجِعُونَ، اور جن کو ہر آئے دن ہم کفن میں لپیٹ کر آگے روانہ کر رہے ہیں، قبر میں ڈالتے چلے جا رہے ہیں، یوں لگتا ہے کہ جیسے ابھی سفر میں گئے ہیں، تھوڑی دیر بعد آ جائیں گے۔ ایک طرف تو یہ ہے، اور دوسری طرف نَأْكُلُ تُرَاثَهُمْ كَأَنَّنَا مُخَلَّدُونَ بَعْدَهُمْ، اور ان کا چھوڑا ہوا مال متا خود ایسے ٹوٹتے ہیں کھانے پینے پر کہ جیسے ہمیشہ ہم تو یہی رہیں گے، وہ کیا ہے اور یہ مال متا بس ہمارے لیے ہے، ہم اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ طوبا طوبا لمن شغلہ عیب عن عیوب الناس، خوشخبری ہے، مبارکبادی ہے۔ طوبا جنت کے ایک درخت کا نام ہے، شجرۃ فی الجنہ، جس کے نیچے 100 سال عربی رسل کا تیز رفتار گھوڑا دوڑتا رہے تو اس کا سایہ ختم نہ ہو، اس درخت کو بھی طوبا کہتے ہیں۔ حضور نے فرمایا طوبا جنت کا وہ خوشنما درخت، یا طوبا خوشخبری ہے، مبارکبادی ہے اس شخص کے لیے جو اپنے عیب کو دیکھنے میں اتنا مشغول ہے کہ اس کو دوسروں کے عیوب دیکھنے کی فرصت ہی نہیں۔ ہمارا حال تو الٹا ہے، ہمیں دوسروں کے عیوب دیکھنے میں اتنا موقع ملتا ہے کہ اپنے عیب کو دیکھنے کے لیے وقت ہی نظر نہیں۔ ہمارے بھائی بلال صاحب تھے بزرگ رحمۃ اللہ علیہ، وہ بھی ان پڑھ تھے لیکن ایسے بزرگ تھے کہ بڑے بڑے پڑھے لکھے، انہیں عالموں سے بھی بڑھ کر سمجھتے تھے۔ وہ فرماتے تھے جب تم کسی کی طرف یوں انگلی سے اشارہ کرتے ہو نا، اے تو ایسا ہے، جب ایک انگلی سے کسی کی طرف اشارہ کرتے ہو تو یہ 3 انگلیاں تیری طرف اشارہ کرتی ہے کہ تیرے اندر 3 دفعہ یہ خرابی ہے۔ جس خرابی کی وجہ سے تو اس کی طرف انگلی اٹھا رہا ہے 3 مرتبہ ہے، 3 انگلیاں تیری طرف جا رہی ہیں، اپنی طرف دیکھ۔ حضور فرما رہے ہیں خوشخبری اس شخص کے لیے ہے جو دوسروں کے عیوب دیکھنے سے اپنے آپ کو غافل کر لے، اپنے عیب کو دیکھنے میں ریکارڈ مشغول کردہ رہے، رہنما ٹی وی انٹرنیشنل اسلامک اسٹوڈیو۔ اپنی خرابیاں دیکھتا رہے اور اس کو درست کرنے کی فکر لگی رہے۔ ہمیں دوسروں کی خرابیاں خوب اچھی نظر آتی اور پگڑیاں اچھالنی بھی خوب آتی، فلاں ایسا فلاں ایسا۔ میں نے شروع میں کہا کہ غیبت، یہ غیبت ہے، اگر وہ خرابیاں اس میں موجود ہیں تو غیبت ہے، اور غیبت کرنے اور سننے دونوں کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، کرنے والے کی بھی اور سننے والے کی۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اور فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے طوبی لمن طاب مکسبہ وصلحت سریرتہ وحسنت علانیتہ واستقامت طریقتہ۔
खुशखबरी और मुबारकबादी है उस शख्स के लिए कि जिसकी कमाई पाकीज़ा हो, कमाई पाकीज़ा कमाई हो, और जिसके पोशीदा आमाल रिकॉर्ड करता पोशीदा आमाल जो छुप छुप कर करते हैं वो नेक हो, चुपके से छुप कर तन्हाई में अंधेरियों में जो आमाल किए जाए वो नेक आमाल किए जाए, बुरे आमाल नहीं। और जिसके अलल ऐलान आमाल खुशनुमा हो, हसीन और जमील हो, इसलिए कहा जाता है हुजूर की सुन्नतों को खूबसूरत बनाकर पेश करो, दाढ़ी को खूबसूरत बनाकर रखो, पगड़ी को अच्छे तरीके से बांधो, हुजूर की सुन्नत लिबास को पहनो। अब जब हुजूर की सुन्नत लिबास को आदमी खूबसूरती के साथ इख्तियार करता है तो फिर उसे कहीं रोक टोक नहीं होती। दुनिया जहां में हाजी साहब के साथ हम फिरे 150 से ज्यादा मुल्कों में, किसी जगह किसी एयरपोर्ट पे 1 मिनट से ज्यादा वक्त नहीं लगता था हमें गुजरने में। वही पगड़ी वही लिबास, हर जगह एयरपोर्ट पे हमसे पूछते थे कुछ लोग आके कि ये सफेद कपड़े तुम लोगों ने क्यों पहने हुए? मैंने कहा क्यों, तुम्हें क्या लगता है? कहता बस हम सबका दिल तुम्हारी तरफ खींच रहा है। ये गुरु कौन है? ये बड़े, हम इनका पांव छूने दो, कोई कहता हमें इनका हाथ चूमने दो, कोई कहता एक तस्वीर लेने दो। सुन्नत में ये कशिश है, ये सुन्नत की जाज़बियत है, सुन्नत वाली जिंदगी, सुन्नत वाली जिंदगी। हमारे एक साहब अपने 2 मुलाजिम के साथ एक मुल्क में गए, वहां उस मुल्क में बड़ी तलाशी तुलूशी दिया जाता था एयरपोर्टों पे। तो वो 2 मुलाजिम जो है वो उस मुल्क के लिबास पहनकर और बार बार अपने मालिक से कहें कि साहब आप भी अगर हमारी तरह लिबास पहन लेते तो अच्छा होता, आपकी वजह से हमें वहाँ ताख़ीर हो जाएगी। वो मालिक जो है शलवार कुर्ता और टोपी, दाढ़ी भी उसकी पूरी थी। वो कहे यार अल्लाह मालिक है, कोई बात नहीं। यहाँ से जाते हुए उसने हाजी साहब से कुछ दुआएं वगैरह पूछ ली थी। हाजी साहब ने दुआएं बतला दी, टीवी ये इंटरनेशनल दुआ पढ़ते इस्लामिक रहना। स्टूडियो। वो अपना दुआएं पढ़ता गया। कहता जब वहाँ पहुंचे वो बार हर थोड़ी देर बाद आके कहें कि साहब आप अगर लिबास बदल लेते, हमारा वाला हमारे पास है, एक सूट पहन ले। तो कहते नहीं यार अल्लाह मालिक है, अल्लाह मालिक, अल्लाह मालिक। कहते कहते वहाँ पहुँच गए। जब पहुँचे तो उसने कहानी सुनाई कि एयरपोर्ट पे जब हम लाइन में खड़े थे तो वो जो है इमिग्रेशन वाला अफसर यूं चलते चलते जो है वो जो खातून इमिग्रेशन में वहाँ आगे बैठी हुई थी, उसने यूं लाइन को देखा तो देखते देखते मेरे ऊपर उसकी निगाह टिक गई और मुझे उंगली के इशारे से उसने यूं कहा बाहर हो जाओ, बाहर हो जाओ। तो अब वो जो मेरे दोनों साथी थे सूट वाले, वो उनके मैनेजर थे और उनके पास नेशनलिटी भी किसी और मुल्क की थी, पाकिस्तानी नहीं थी, इसके पास तो पाकिस्तानी। तो कहने लगा कि वो दोनों बड़े परेशान हो गए कि वो साहब को तो अब ले गए, पता नहीं अब कितना ओवर करेंगे। कहते मुझे उसने बुलाया और बुलाकर जो है आगे इशारा किया आगे आ जाओ। मैं सीधे सारे लाइन को क्रॉस करके आगे गया। उसने कहा पासपोर्ट लाओ। मेरा पासपोर्ट देखा, मुझे देखा और मेरे पासपोर्ट पे फौरन स्टैंप लगाया। कहते जाओ। मैं वहां से गया बाहर, अपना सामान जहां बैग था बैग लेकर मैं 2 मिनट में बाहर आ गया। और वो मेरे साथी समझ रहे मुझे कहीं ले गए शायद। उन्होंने देखा मेरा पासपोर्ट, एक आदमी के साथ मुझे भेज दिया उन्होंने, तो मुझे तो भेजा उन्होंने सामान के पास। मैं सामान लेकर बाहर आ गया। फिर मुझे ख्याल आया कि बाहर मैं उनका इंतजार करूं तो ये अच्छा नहीं है। होटल में जाना है तो होटल उनको भी पता, वो आ जाएंगे। मैं अपना होटल पहुंच गया, वो घंटों बाद आए और आकर सर उनके झुके हुए, क्योंकि उनका तो सारे कपड़े शपड़े उतार के उन्होंने पूरी अच्छी तरह जैसा वो लेते थे वो उस तरह उन्होंने उनकी तलाशी ली, मशीनों में गुजारा, पता नहीं क्या कुछ किया उन्होंने। तो मैंने उसे कहा, मैंने कहा ये तेरा कमाल नहीं है,
وہ مجھے کہانی سنا رہا تھا کہ یہ ہوا اور وہ شرمندہ. اسے نے کہا میں نے تجھے کہا نہیں تھا کہ اللہ مالک ہے, تجھے پتہ ہی نہیں کہ ان لباس میں کیا طاقت ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت لباس میں کیا قوت, کیا کشش ہے. اس عورت کو کیا تھا کہ پورے لائن میں سے ایک آدمی کو باہر نکال کے اپنے پاس بلا رہے. حضور کی سنت, داڑھی میں کشش ہے, حضور کے لباس ہر ٹوپی میں کشش ہے, جاذبیت ہے. یہ دلوں پہ قبضہ کر لیتی یہ سنت لباس. جو سنت لباس سنت شکل صورت کو اختیار کر کے ڈرتا رہتا ہے, اللہ اس پر خوف مسلط کر دیتے, اللہ اس پر خوف مسلط کر دیتے. اور ہم نے دیکھا سب جگہ, میں نے بتایا نا کہ 1 سے 2 منٹ ہمیں نہیں لگتا تھا. اس لیے کیا فرمایا, حسنت علانیت, جو اعلانیہ اعمال ہم کریں وہ خوبصورت بنا کر پیش کریں, ایسا خوبصورت بنائے کہ لوگوں کے دل کھینچے اس کی طرف, اس کی خوبصورتی میں لوگوں کے دل کھینچیں گے, اس کی طرف آگے بڑھیں. مستقامت طریقت ہو, اور راستہ سیدھا اختیار کریں. طوبی لمن تواضع للہ من غیر منقصۃ وانفق مما جمع من غیر معصیۃ. خوشخبری اور مبارکبادی ہے اس شخص کے لیے کہ جس نے اللہ کے لیے تواضع, اللہ کے لیے اپنے آپ کو چھوٹا بنایا, اللہ کے لیے اپنے آپ کو بچھایا, کسی کے روب اور دبدبے کی وجہ سے نہیں, کسی کے خوف اور ڈر کی وجہ سے نہیں, کسی سے نفع اٹھانے کے, فائدہ اٹھانے کی غرض سے نہیں, کسی کی چاپلوسی میں نہیں, کسی سے دنیاوی اور اپنی ضرورتیں اور حاجتیں پوری کروانے کے لیے نہیں کہ آگے پیچھے ہو رہا, تواضع اختیار کر رہا کہ میرا نمبر آ جائے, رہنما ٹی وی یہ انٹرنیشنل دینی اسلامک اعتبار سے اسٹوڈیو. مجھے ذرا آگے کر دیا جائے, اس لیے نہیں, صرف اور صرف اللہ کے لیے تواضع اختیار کر رہا, اس شخص کے لیے خوشخبری ہے. اور جو مال و متاع, جو مال و دولت بغیر گناہ کے, بغیر حرام کے, بغیر سود کے, بغیر رشوت کے, بغیر چوری اور ڈاکے کے اس نے کمایا ہے, اس میں سے اللہ کے نام پہ خرچ کرتا ہوں, اس کے لیے خوشخبری ہے, اس کے لیے مبارکبادی ہے. خالط اہل الفقہ والحکمہ, سمجھ والے, حکمت والے, ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا, اہل علم کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا. ورحم اہل الذل والمسکنہ, اور گرے پڑے معاشرے کے کمزور لوگوں کے اوپر رحم کرتا ہو, معاشرے کے غربا فقراء پہ رحم کرتا ہو. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے عرض کیا, یا رسول اللہ, میرا دل کرتا ہے کہ میرا لباس بہت عمدہ ہو, میری سواری بھی عمدہ ہو, میرا لباس بھی عمدہ, میری سواری بھی عمدہ, میرے جوتے بھی اچھے ہوں, یہ میرا دل کرتا ہے, کیا یہ کبر ہے, کیا یہ کبر ہے؟ حضور نے فرمایا نہیں, یہ کبر نہیں ہے, یہ کبر نہیں ہے. اچھا پہننا, اچھی سواری, اچھا جوتا, اچھا کھانا پینا, یہ کبر نہیں ہے. فرمایا پھر کبر کیا ہے؟ فرمایا حق بات کو چھپانا, حق بات کو چھپانا اور دوسروں کو اپنے سے حقیر اور گھٹیا سمجھنا, یہ کبر ہے. اگر بڑی گاڑی پہ بیٹھ کر جاتے ہوئے وہ پیدل چلنے والوں پر پانی کے چھینٹے مار دیا تو کبر میں مبتلا ہے. اگر بڑی گاڑی پہ جاتے ہوئے چھوٹی گاڑی والے کو ٹکر مار کر ان کو سب کو تو نے قتل کر دیا, یہ کبر ہے تیرے اندر. اگر بڑی گاڑی پہ جاتے ہوئے اور چھوٹے سائیکل چلنے والے کو تم نے دھکے دے دیے, یہ کبر ہے. چلو کچھ نہیں کیا لیکن بڑی گاڑی میں بیٹھا ایسا کہ وہ چھوٹی گاڑی سوزوکی والے کو گھٹیا نگاہ سے دیکھا یا نہیں دیکھا, اس کو گھٹیا سمجھا, یہ کبر ہے.
अच्छे लिबास पहनकर गुजरा और एक मैला कुचैला मजदूर बेचारा गया, तो उसको नफरत की निगाह से तूने नाक सुकेड़ लिए, माथे पे तूने जो है अपने माथे पे बल ले आया, ये किबर है। दूसरे को हकीर समझना, गुरबा फुकरा मजदूरों को मामूली समझना, ये किबर है। अच्छा पहनना, अच्छा खाना, अच्छी सवारी, ये किबर नहीं। अच्छी सवारी की वजह से अगर कमजोर सवारी वाले को तूने कमतर समझा तो ये किबर है। इसने फरमाया रहीम अहल दुल वल बस्कर व तूबा लिमन अनफक़ल फ़ज़्ल मिन मालिही व अमसकल फ़ज़्ल मिन क़ौलिही। खुशखबरी है उसके लिए जो अपने जायद माल को खर्च करता हो। हमारे आइशा साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि इस्लाम में जमा नहीं है, इस्लामिक स्टूडियो, इस्लाम में खर्च करना है। ये सारे बैंकों का निजाम ये खिलाफे इस्लामी है। जमा करो, बैंक का मतलब क्या है? जमा करो, बचत करो, कल काम आएगा। इस्लाम में है खर्च करो, कल काम आएगा। अल्लाह के नाम पे खर्च करो, कल काम आएगा। तुम कल समझ रहे मौत से पहले, हम कल समझ रहे मौत के बाद। वो कल जिस कल की इब्तदा है इंतहा नहीं, जिस कल को तुम कल समझ रहे वो तो मौत पे खत्म हो जाएगी। खर्च करो, कल काम आएगा। उमर ने कोई बात कह दी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। एक सहाबी ने कहा, हुजूर के चेहरे पे थोड़ी सी नागवारी आई। एक सहाबी ने कहा या रसूलल्लाह अनफिक, खर्च करे और रब्बे करीम से, रब्बे करीम के नवाजिशों से ना उम्मीद ना हो, अल्लाह और देगा। हुजूर खुश हो गए, कहने लगे हाँ मुझे यही हुक्म है कि खर्च करो, जितना खर्च करोगे अल्लाह उतना और देगा। हाजी साहब रहमतुल्लाह अलैह के पास चीजें आती थी। हाजी साहब कहते थे मेरी मुन्नी ये सारा जो है ना खत्म दे दो। मैंने कहा अच्छी मुसीबत ये है कि हम एक देते हैं तो 10 और आ जाते हैं, क्या करें? फिर हमें 10 को देना पड़ता है। हमारी लड़ाई रहती थी लाने वालों को, भाई क्यों लेकर आते चीजों, फिर हमें तकसीम करना पड़ता है। क्या करें? आप तकसीम कर देते हैं तो जब 10 तकसीम किया तो 100 आ गए। अल्लाह का निजाम यही है, एक खर्च करोगे तो 10 आएगा। हम कहते हैं ये खर्च ना करें और 10 आ जाए, ये नहीं हो सकता। क्या फरमाया? अपने जायद माल को अल्लाह के नाम पे खर्च करो और फालतू बातों से अपनी जबान को रोके रखो। वसियत सुन्ना वलम यादिल अन्हा इला बिदआ, और हुजूर की सुन्नत वाली जिंदगी हमें काफी हो जाए और सुन्नत को छोड़कर खिलाफे सुन्नत जिसको बिदअत कहते हैं उसमें हम ना पड़े। सुम्मा नज़ल, और फिर ये कह के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर से नीचे उतर आए। मेरे मोहतरम भाई और बुजुर्गों, हम ये वो मेहनत है जिस मेहनत के साथ अल्लाह जल्ले जलालहू ने अंबिया अलैहिमुस्सलावातु तस्लीमात को भेजा। सबसे आखिर में नबी आखिरुज़ ज़मान, इमामुल मुरसलीन, सैयदुल अंबिया, खातिमुन नबिय्यीन, रहमतुल लिल आलमीन, शफीउल मुज़निबीन, सरवरे कौनैन, ताजदारे दो आलम, मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुश्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह जल्ले जलालहू ने सारी इंसानियत की रहबरी और रहनुमाई के लिए और हिदायत के लिए, क़यामत तक आने वाले फर्द बशर के लिए, हर इंस और जिन के लिए नबी और रसूल बनाकर भेजा। और आपके खत्म नबूवत की वजह से, आपके खत्म नबूवत के सदके में, आपके खत्म नबूवत की बरकत में आपकी पूरी की पूरी उम्मत को, हर मर्द को, हर औरत को, हर बूढ़े को, हर जवान को, हर पढ़े लिखे को, हर पढ़ को, हर आलिम को, गैर आलिम को, हर सदर को, हर वजीर को, हर सियासत वाले को, तिजारत वाले को, हर ज़राअत वाले को, मुलाजमत वाले को, हर ओहदे और मनसब वाले को, हर फौजी को और पुलिस वाले को, हर शोबे जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले हर मर्द और औरत, बूढ़े जवान, बच्चा बच्ची
जो अल्लाह को अल्लाह मानकर अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आया, हुजूर के खत्म नबूवत की वजह से अल्लाह की तरफ से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली इस मेहनत की जिम्मेदारी अल्लाह ने उस पर डाल दी कि इंसानियत के दिलों में हिदायत कैसे आए, हिदायत का नूर कैसे आए, इसके लिए मारे मारे फिरना, गली गली जाना, बस्ती बस्ती जाना और सारे इंसानों को पुकार पुकार कर, ऐ दुनिया जहां के इंसानों, हुजूर ने ये आवाज लगवाई, या अय्युहन्नास क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहू। ऐ दुनिया जहां के इंसानों, ऐ बादशाहों, ऐ सदरों वजीरों, ऐ मान वालों, ऐ ओहदे मनसब वालों, ऐ फक्र फाका में जिंदगी गुजारने वालों, ऐ गुर्बत और मस्कनत में रहने वालों, ऐ कोठियों और कारों और बंगलों में ठिकाना बनाने वालों, ऐ झोपड़ों में रहने वालों, पहाड़ों पे बसेरा बसाने वालों, जजीरों में ठिकाना करने वालों, समुद्रों में रहने वालों, अल्लाह को इला तस्लीम कर लो, तुम कामयाब हो जाओगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आवाज लगाई और लगवाई और अपनी पूरी उम्मत को ये आवाज लगाने की जिम्मेदारी देकर दुनिया से तशरीफ ले गए। क़यामत तक के लिए ये उम्मत अल्लाह की तरफ से मबऊस है, भेजी गई है इस काम के लिए, इस मेहनत के लिए, जिस मेहनत का लाजमी नतीजा है कि दिलों में हिदायत का नूर आएगा, अल्लाह के दिए हुए आमाल के मुनाफे नजर आएंगे और ये इंसान दुनिया में भी अल्लाह का नेक बंदा बनकर, सुरखरू होकर, कामयाब कामरान होकर, जिंदगी गुजार कर अल्लाह को राजी करके जाएगा और आखिरत की सारी मंजिलें इसके लिए आसान होंगी और जन्नतुल फिरदौस इसका ठिकाना होगा, हुजूर का साथ होगा, हुजूर की सोबत होगी, हुजूर की मजलिसें होंगी, सहाबा की वफाकत होगी और वहां के अल्लाह का दीदार और अल्लाह की तरफ से नेमतें और नेमतें, बेबहा नेमतें और जन्नत की वो बहारें और जन्नत के वो ठिकाने, वो जिंदगी जिसमें जिंदगी होगी मौत नहीं, जहां सेहत होगी बीमारी नहीं, जहां नेमतें होंगी परेशानी नहीं, जहां जवानी होगी बुढ़ापा नहीं, जहां सेहत के साथ बीमारी का नामो निशान नहीं होगा, वो जिंदगी होगी और हमेशा की होगी, जिसकी इब्तिदा होगी इंतहा नहीं, जो शुरू होगी खत्म नहीं। हज़रत ज़ुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह वाज फरमा रहे थे, एक औरत रेहाना उसका नाम आकर कहने लगी, या मिस्रीयू सिर्फ लिल जन्नह व मा अतल्लाहु फी आली औलिया। अरे मिस्री बड़े वाज करते हो, जरा बतलाओ तो सही कि जन्नत में अल्लाह ने अपने दोस्तों के लिए क्या तैयार किया। हज़रत ज़ुन्नून रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, या हादिही इन्न फिल जन्नती मा ला युहीतु बिही इल्मु आरिफिन वला याति अला ज़ालिका वस्फ़ु वासिफ़िन। अरे औरत, उस रेहाना को कहा, अरे औरत, जन्नत में जो कुछ अल्लाह ने अपने दोस्तों के लिए तैयार किया, सारे उलमा का इल्म मिलकर उसका इहाता नहीं कर सकते और तमाम औसाफ सिफात बयान करने वाले मिलकर उसके सिफात को बयान नहीं कर सकते। वलाकिन सअज़कुरु लकी बाद मा अअद्दल्लाहु ली वलिय्यिन मिन औलियाई, लेकिन तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए थोड़ा सा मैं वो बयान किए देता हूँ, वो जिक्र किए देता हूँ जो अल्लाह ने अपने दोस्तों में से एक दोस्त के लिए तैयार किया, सबके लिए नहीं, एक के लिए। फरमाया, इन्ना फिल जन्नति मरदन अफयहा मिनल फिद्दतिल बैदा, जन्नत में एक साफ शफाफ चांदी का जबरदस्त बाउंड्री वॉल है, इहाता है। फी वस्तिल मर्दि कसर मिनद दहबिल अस्फर, और उस वो जो फार्म हाउस समझ लें, वो जो चांदी के इहाते के बीचों बीच एक खाली सोने का महल है। वफी वस्तिल क़स्र कुब्बतुम मिनल याक़ूतिल अहमर, और उस महल के बिल्कुल ऊपर बीचों बीच सुर्ख याकूत का कुब्बा है। व मिन तहतिल कुब्बति सरीरुम मिनद दहबिल अस्फर, और उस कुब्बे के नीचे भी अंदर, महल के अंदर कुब्बे के बिल्कुल वस्त में नीचे खाली सोने की एक तख्त है। व अला सरीरी वलीयुल्लाह, अला सरीरी वमिन तहति सरीरी यखरुजु अर्बातु अनहार नहरुम मिन माइन गैरि आसिरिन,
نهر من لبن لم يتغير طعمه نهر من عسل مصفى ونهر من خمر لذة للشاربين. وہ تخت ہے اور اس تخت کے نیچے سے 4 نہریں جاری ہیں. دودھ کی نہر جس کا ذائقہ نہ بدلے، پانی کی نہر جس میں کبھی کوئی خرابی نہ آئے، اور خالص شہد کی نہر، اور پاکیزہ شراب کی نہر جو پینے والے کے دل و دماغ کو اور زیادہ روشن کرے. وعلى السرير ولي الله، اور اس تخت پر اللہ کا وہ ولی بیٹھا ہوگا. بطول آدم علیہ السلام 60 ذراع، آدم علیہ السلام کے قد 60 ہاتھ. وہ ہاتھ بھی آدم علیہ السلام کا ہوگا. 60 ہاتھ والے قد کے ساتھ. وہ بسن عیسیٰ ابن مریم 33 سرا، عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کی عمر 33 سال کی جوانی. وہ بحسن یوسف علیہ السلام، اور یوسف علیہ السلام کے حسن کے ساتھ، کہ یوسف علیہ السلام کے حسن کو دیکھ کر زلیخا کے پاس بیٹھنے والی عورتوں نے پھل کے بجائے اپنی انگلیاں کاٹی. ویسے حسن محمد کو دیکھ لیتی. وقال اما عائشہ صدیقہ سیدہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اگر زلیخا کے پاس بیٹھنے والی عورتیں میرے محبوب کو دیکھ لیتی تو بخدا وہ اپنی انگلیاں نہیں، وہ چھریاں، وہ خنجر اپنے سینوں میں چار کر لیتی، اپنے دلوں میں پھیر لیتی. حسن محمد کہیں بڑھ گئے. لیکن جنتیوں کو اللہ حسن یوسف دے گے. وہ بے خلق نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور اخلاق جو دیں گے، خلق العظیم جس کی تعریف اللہ نے کی، وہ اخلاق ہر جنتی کو اللہ تعالیٰ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم والے دیں گے. وفی جنبہ زوجتہ، اس کے پہلو میں بیٹھی ہوگی اس کی بیوی. ابھی ذوالنون مصری رحمۃ اللہ علیہ نے بات یہی تک پہنچائی تھی کہ وہ ریحانہ کہنے لگی بس حسنا یا حسنا کعوب لعوب. ارے کیا خوبصورت اور کیا کھیل کود کی مزے کی زندگی ہوگی. ابھی تو اللہ قتلی 3 دفعہ اس نے کہا ارے مجھے رات گزر جائے اور جنت کے شوق میں مجھے موت نہ آئے. فشہقت شہقتا وخرجت معها روحها، ایک چیخ ماری اور اس کی روح پرواز کی. جنت اور اس کے بارے میں جو کچھ بھی قرآن اور حدیث میں بیان کیا گیا ہے وہ سب اپنی جگہ، لیکن ایک حدیث قدسی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعددت لعباد الصالحین ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر علی قلب بشر، کہ میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے وہ کچھ وہاں تیار کیا ہے نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، نہ کسی کے جی میں اس کے بارے میں خیال ہی گزرا ہے. جو کچھ بھی ہم سن لیں یہ صرف سننے تک ہے. اللہ نے جو چیزیں بنائی ہیں وہ کچھ اور ہی ہیں، وہ وہیں جا کے پتہ چلے. میرے محترم بھائی اور بزرگوں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ موقع دیا ہے، اس مبارک محنت کو لے کر چلنے کا موقع دیا، اس کی کچھ سمجھ بوجھ دے دی. ہمارے عائشہ فرماتے تھے کتنے خوش نصیب ہیں کہ موت سے پہلے اس کام کی اللہ نے سمجھ دی. مرنے سے پہلے اللہ نے اس کام کی ہمیں سمجھ دی کہ یہ کام ہمارا کام ہے. اب تک جو ہم نے اس کام کو کام نہیں کیا اور اس کام کو کام نہ بنانے کی وجہ سے، اس محنت میں نہ لگنے کی وجہ سے جو نقصان ہوا اس کی اللہ سے معافی مانگی. اے اللہ ہم سے واقعی جرم ہو. مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے جرم نہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت کو اپنی محنت نہ بنانا یہ جرم عظیم ہے. اور ایسا جرم عظیم ہے جس جرم عظیم کی وجہ سے ساری دنیا مصائب میں اور معاصی میں اور جرائم میں گر گئے، اس کا مجرم میں ہوں. میرا جرم ہے کہ میں نے کام کو کام نہیں بنایا. حضور کی محنت کو جیسے محنت بنا کر اور اس کام کو لے کر اللہ کے نام کو اونچا کرنے کے لیے، حضور کی سنتوں کو زندہ کرنے کے لیے، نماز والی فضا کو عام کرنے کے لیے، علم و ذکر کے سیکھنے سکھانے والے ماحول کو زندہ کرنا، لوگوں کی خیر خواہی اور بھلائی چاہتے ہوئے ایک دوسرے کے ساتھ اچھا سلوک کرنا اور ایک دوسرے کی ضرورتوں کے تکفل کی کوشش کرنا، ایک دوسرے کی ضرورتوں کا خیال کرنا، ایک
दूसरे के लिए इकराम और इसराफ का मामला करना, उनके लिए अपने आप को पीसते चले जाना और अपने कामों को सिवाय अल्लाह से किसी से बदला ना लेना, ये जज्बा हमारे अंदर लेकर इस मेहनत को करने वाले हम बनते और इस मेहनत में अपने दिन को लगाते, अपने रातों को लगाते और सारी इंसानियत के लिए रोते, सारी इंसानियत के लिए तड़पते। रात का 2-2:30 बज रहा था और हाजी साहब बैठे जिक्र कर रहे थे और परेशानी चेहरे पर आया थी। मुझे बुलाया और बुला कर कहने लगे कि इनको ऐसी तरकीब नहीं है कि ये सारे काफिर भी दोज़ख से निकलकर जन्नत में चले जाएं। ये गम, ये बेचैनी, ये तड़प, काफिर क्यों जाए दोज़ख में? मैंने कहा जी ईमान के बगैर तो कोई रास्ता नहीं है। हाँ, अगर ईमान के साथ गए तो दोज़ख में सजा काट कर जरूर जाएंगे, इसलिए ईमान शर्त है। सारी इंसानियत ईमान पे कैसे आ जाए, उसके लिए मारे मारे फिरना, उसके लिए रातों को उठ उठ कर दुआएं मांगना, सर सजदे में डालना, पेशानी रगड़ना, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाना, दिन में लोगों के अल्लाह के बंदों और मखलूक में फिरना और रात को अल्लाह के सामने हाथ उठाकर आंसू बहाना, रोना ना आए तो रोने जैसी शक्ल बनाना। वो दर ऐसा है कि उस दर का सवाली कभी महरूम नहीं होता, उस दर का भिखारी कभी खाली हाथ नहीं लौटता। मालूम नहीं किस सफेद रीश का और किस जवान का और किस बच्चे और बच्ची का और किस खातून खाना का हाथ उठाना अल्लाह को पसंद आ जाए और उसके आंसू के बहे हुए वो लड़ियां अल्लाह को तरस में और रहमत में नाजिल करने के लिए मुतवज्जे कर दें और अल्लाह की रहमत मुतवज्जे हो जाए और हम जैसे लाखों करोड़ों इंसानों का भला हो। इसलिए अब तक जो इस काम को काम नहीं बनाया, इस पर तो हम सारे अल्लाह से माफी मांग लें। एक इस्तगफार है, वो इस्तगफार 3 दफा जरूर पढ़ लें। हमारे हाजी अब्दुल वहाब साहब रहमतुल्लाह अलैह जरूर एहतमाम करवाते थे कि भाई सारे मजमे से इस्तगफार करवा लो, 3 दफा पढ़ ले और इस नीयत से पढ़े। एक है अपनी इनफरादी जाती गलतियां और एक है कि अल्लाह हुजूर वाली इस मेहनत की जिम्मेदारी को हमने अपनी जिम्मेदारी नहीं समझा। हम ताजिर बनकर चलते रहे, हम वजीर बन के चलते रहे, हम गवर्नर बन के चलते रहे, हम सदर बन के चलते रहे, हम जमींदार बन के चलते रहे, हम मजदूर बन के चलते रहे, हम खाबिद बन के चलते रहे, हम बाप बनकर चलते रहे, हम सिपाही बनकर चलते रहे, हम फौजी बनकर चलते रहे, लेकिन हमने उम्मती बनकर चलना ना सीखा, हुजूर के काम को अपना काम बनाकर चलना ना सीखा। ऐ अल्लाह हमसे ये गलती हो गई, पूरी उम्मत से ये गलती हो गई। ऐ अल्लाह पूरी उम्मत की तरफ से हम तुझसे माफी मांगते हैं, पूरी उम्मत को माफ कर दे। अस्तगफिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि। अस्तगफिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि। अस्तगफिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि। हदीस पाक में आता है 3 दफा ये इस्तगफार पढ़ ले, अगर समुंदर के झाग जितने भी इसके गुनाह होंगे अल्लाह सब माफ फरमा। अब 3 दफा इस्तगफार के बाद खुश हो जाए, अल्लाह ने पिछले माफ कर दिए। अत्ताइबु मिनद्दम्बि कमन ला दम्ब ला, गुनाहों से तौबा करने वाला, माफी मांगने वाला वो ऐसा है जैसा कि उसने गुनाह किया ही नहीं, उसने गुनाह किया ही नहीं। और आइंदा के लिए अज़म करें, इरादा करें कि इस काम को काम बनाएंगे। काम को काम बनाने का मतलब चिल्ले 3 चिल्ले साल 7 महीने नहीं है। काम को काम बनाने का मतलब है जब जब जो तकाजा आएगा उस तकाजे पे अपने आप को पेश कर देंगे। अहले शूरा देखेंगे, मशवरे वाले मशवरा करेंगे, मुझे मुनासिब समझेंगे तो भेज देंगे, मुनासिब नहीं समझेंगे तो मकाम के लिए तश्कील कर देंगे। तो मेरे लिए काम को काम बनाना तय हो। तैयार है इंशाअल्लाह इसके लिए? जो तैयार है वो जरा बतलाएं कि जी आपने तय कर लिया कि आप इस काम को काम बनाएंगे। अब इसके एतबार से नीयत हमने कर ली, नीयत कर ली। तश्कील के बाद मुझे याद है, भूला नहीं हो, मैंने कहा था बाद में बताऊंगा। अगर जिसको चाहिए वो दुआ जो हाजी साहब ने उस थानेदार को बतलाया था वो तश्कील के बाद बतलाऊंगा। तश्कील के वक्त कोई ना उठे, भैया बड़ा मेहरबानी, चंद मिनटों की तश्कील करते हैं हमारे
मौलवी साहब इंशाअल्लाह तश्कील के बाद मुख्तसर सी दुआ है, वो दुआ ज़रूर बतलाऊंगा इंशाअल्लाह। और उस जवान को जो हाजी साहब ने पढ़ने के लिए कहा था उस मुल्क में जाते हुए, वो भी बतला दूँ। और एक और चीज़ भी बतला दूंगा जो हाजी साहब ने मुझे लेकर कहा था कि सारे यूरोप में बता के रहो। जी, जो नक़द तैयार है चिल्ले 3 चिल्ले के लिए अपनी अपनी जगहों पर खड़े हो जाएं, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। जी जल्दी से खड़े हो जाएं। नक़द जो इज्तिमा से नक़द तशरीफ ले जाएंगे चिल्ले 3 चिल्ले की, जिनका अभी इरादा हो गया वो भी खड़े हो जाए। नक़द जी, हर मस्जिद से नहीं बता, हर मस्जिद से एक साल अंदरून मुल्क की जमात तैयार हो, कम से कम हर मस्जिद से एक जमात तैयार हो, इरशाद फरमाए। और जो नक़द तैयार है वो खड़े रहे, वो खड़े रहे। अल्लाह ताला आपको इस्लामिक स्टूडियो और खड़े हो जाए, नक़द और खड़े हो जाए। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। इज्तिमा में शिरकत के लिए आए थे, बात सुनी, अल्लाह ताला ने दिल में इरादा करने की तौफीक अता फरमाई, दिल में बात आ गई, अब खड़े होकर इसका इजहार करें। हमने तो रायवेंड में मशवरे में ये बात सुनी थी कि जी सारा मजमा वो आएगा जो नक़द तैयार होने वाला, सिर्फ वही मजमा आएगा। माशाअल्लाह, देखिए खड़े हो रहे हैं और भी खड़े हो जाए। हमने तो ये सुना था कि ये सारा नक़द मजमा है। नहीं, हमने तो वहाँ यही सुना था कि जी मजमा बहुत ज़्यादा हो जाएगा, सिर्फ नक़द वालों को बुलाएंगे। तो जो नक़द वाले हैं कम से कम वो तो खड़े हो जाए माशाअल्लाह, और जो उनके साथ तैयार हुए वो भी हो जाए। जी जी माशाअल्लाह, खड़े हुए थे। अब क्यों बैठ गए, खड़े रहो ना। ऐसे तमाम साथियों से दरख्वास्त है, पीछे भी वाले भी खड़े हो जाए, उधर भी नाम लिखने वाले होंगे, अपने नाम भी लिखाएं, मौलाना कुछ बातें बताएं वो भी सुन लें। उसके बाद फिर अपने हल्के में जा कर के और वो अपनी अपनी जमातों की में तश्कीलें करवा लें, अपने अपने हल्कों में जा कर के अपनी तश्कील वालों से अपनी जमात की तश्कील करा लें। कम से कम उस जमात में 8 आदमी हों और 10 ज़्यादा से ज़्यादा 10 हों, 8 से 10 तक की जमात बनाई जाए। और अल्हम्दुलिल्लाह इस इज्तिमा से जैसे कि एक भरपूर तादाद अल्लाह के रास्ते में निकले, अल्लाह करे सभी अल्लाह के रास्ते में निकल जाए। हम मेहनत करेंगे, कोशिश करेंगे, इख्तिलात करें, अपनी मस्जिद के साथियों को तैयार करें, फ़ज़ाइल सुनाएं और उनको हिम्मत दिलाएं, हौसला दिलाएं और अपने साथ अल्लाह के रास्ते में लेके निकल जाएं इंशाअल्लाह। तो इसके लिए सब कोशिश करेंगे ना इंशाअल्लाह। अब जो बात रह गई है वो सुन लीजिए और उसके बाद असर की नमाज की तैयारी होगी और फिर असर के बाद फिर बयान होगा इंशाअल्लाह। और शब दरमियान रब मेहरबान, आज आखिरी शब है स्टूडियो मगरिब के बाद, इसमें जो मजमा आया हुआ है अपने दाएं बाएं वालों पर मेहनत करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा नक़द जमातें साल की अंदरून और बैरून की जमातों के भी तफक्कुद हो रहे हैं। अल्लाह पाक रास्ते खोलेंगे, हम कोशिश करेंगे, अल्लाह आगे रास्ते खोलते जाएंगे। कई जमातें चली गई, कई भी इंशाअल्लाह जाने की तरतीब अल्लाह आसान करेंगे सब जगह के लिए सहूलत। और सारी दुनिया से ये परेशानी, ये मुसीबत, ये बलाएँ हैं, इसको अल्लाह अपनी रहमत से ख़त्म करेंगे, किसी तदबीर से ख़त्म नहीं हो सकती। अल्लाह की रहमत मुतवज्जह होगी तो चीज़ें ख़त्म होंगी, और रहमत को मुतवज्जह करने का रास्ता यही है कि हम इस काम को काम बनाकर पिछले की माफ़ी मांगते हुए आइंदा के लिए आज़म इरादा कर कुर्बानी की शक्लों पे आ जाए। बाकी जो चंद चीज़ें थी जो मैंने बतलाया, एक तो हाजी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि भाई सारे यूरोप में ये बता कर आओ, ये दुरूद शरीफ जितना हम पढ़ते रहेंगे अल्लाह की रहमत मुतवज्जह रहेगी। दुरूद शरीफ पे अल्लाह की रहमत, एक दफ़ा दुरूद पढ़े तो अल्लाह की 10 रहमत। तो एक छोटा सा दुरूद शरीफ है, सल्लल्लाहु अला सय्यदिना मुहम्मद व आलिही वसल्लम, सल्लल्लाहु अला सय्यदिना मुहम्मद व आलिही वसल्लम। बस ये दुरूद शरीफ अगर दिन में कोई 500 दफ़ा पढ़ ले तो दुनिया और आखिरत में किसी का मोहताज नहीं हो सकता। 24 घंटे, ये ज़रूरी नहीं है कि एक मजलिस में पढ़े। 5 नमाजें हैं, हर नमाज के लिए आते आते 50 दफ़ा पढ़े, नमाज के से जाते जाते 50 दफ़ा पढ़े, 100 दफ़ा हो जाए। सल्लल्लाहु अला सय्यदिना मुहम्मद व आलिही वसल्लम। आला एक दफ़ा शुरू में, 2 दफ़ा नहीं है। सल्लल्लाहु अला
सैयदना मोहम्मद व आलिही वसल्लम। 500 दफ़ा पढ़े, न दुनिया में किसी का मोहताज न आखिरत में किसी का मोहताज। और वो जो जवाब था जिसको आई साहब ने दुआ बतलाई थी वो थी ला तुदरिकुल अब्सार व हुवा युदरिकुल अब्सार व हुवल लतीफुल खबीर। रिकॉर्ड करदा रहनुमा टीवी इंटरनेशनल इस्लामिक स्टूडियो। ये आयत पढ़ते हुए चलता जा, हर जगह तेरे लिए रास्ता खुलते चले जाए। ला तुदरिकुल अब्सार व हुवा युदरिकुल अब्सार व हुवल लतीफुल खबीर। जो हाफिज है उन जो है हाफिजों से पूछ लो भाई, ला तुदरिकुल अब्सार व हुवा युदरिकुल अब्सार व हुवल लतीफुल खबीर। जो अपने मस्जिद के इमाम साहब है उनसे लिखवा ले, पढ़ते रहो, बॉर्डर क्रॉस करते जाओ, उसमें तादाद नहीं। और वो जो थानेदार साहब को हाजी साहब ने बतलाया था वो ये बतलाया था कि जब घर में दाखिल हो, जब भी घर में दाखिल हो जोर से सलाम करो, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कोई घर में हो या ना हो, हदीस से बाद में आता है कि जो घर में सलाम करके दाखिल होता है उसके लिए अल्लाह ताला वाफिर रिज़्क़ का फैसला कर दे। सिर्फ सलाम करने वाफिर, जब घर में दाखिल हो सलाम कर। हुजूर ने फरमाया अगर घर में कोई ना हो तो भी सलाम करो, तुम्हारा ये सलाम फरिश्ते मुझे पहुंचाते अगर घर में कोई ना हो। हाजी साहब ने उसे कहा कि सिर्फ घर में जब दाखिल हो सलाम करो और फिर कोई सा भी दुरूद शरीफ पढ़ लो, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये भी दुरूद है, छोटा दुरूद। और फिर एक दफ़ा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ो और फिर एक मरतबा कुल वल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन। बस सलाम, दरूद शरीफ, बिस्मिल्लाह, सूरह इखलास। तो मुश्किल चीज़ तो नहीं है, पैसे लगेंगे, इस पर खर्चा होगा। जब घर में दाखिल हो फरमाया ये अमल करके अंदर दाखिल। जितना कर्जा है वो भी अल्लाह उतार देंगे, आइंदा मखरूज भी कभी नहीं होगा और वाफिर रिज़्क़ का भी फैसला हो जाएगा। न किसी के पास जाने की ज़रूरत, न मांगने की ज़रूरत। 15 दिन के बाद ही उसने पैगाम भेज दिया आई साहब को कि जी मेरा तो काम अल्लाह ने चालू कर दिया। करेंगे एहतमाम, लेकिन चिल्ले की छुट्टी, 3 चिल्ले की छुट्टी, साल की छुट्टी, बस वजीफा ही पढ़ते रहेंगे हैं। जिसके 3 चिल्ले नहीं लगे अब तक वो जरा हाथ खड़ा करे ना, पता तो चले। तो आप लोग कब लगाओगे पहले यही बता दो। वजीफा मैंने मुफ्त में दे दिया है, जिंदगी तो मिली भी है। बात तो फिर वहां पे खबर में, वहां तो अल्लाह मियां को नहीं चाहिए थी। अच्छा रमजान तो बस आ ही गया रमजान, चलो। अच्छा जिनके सालाना चिल्ले अभी तक नहीं लगे, 3 चिल्ले लगे हुए थे, सालाना चिल्ला रहता है, वो जरा हाथ खड़ा करे, पता चले। अल्लाह को हाजिर नाजिर जाने तो भाई ये सालाना चिल्ले वालों का सालाना चिल्ला कब लगेगा? फिर जल्दी लग जाएगा इंशाअल्लाह। चले नमाज की तैयारी करें। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक।